अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो जो आज हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का नॉवल है, बहुत कमाल की स्टोरी है, यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी। आप लोगों को नॉवल के बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ कि ये नॉवल जो है वो रूड हीरो बेस्ड नॉवल है, केयर टेकर हीरोइन बेस्ड नॉवल है, फोर्स्ड मैरिज बेस्ड है। बहुत ही मज़े का, बहुत ही कमाल का नॉवल है, यकीनन आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज की कहानी में क्या होता है। आज फिर जब वो मम्मा से मिलने आया तो उसे वहाँ मौजूद देखकर उसके माथे पर कितनी ही शिकने दर आई थी। उसके वजूद को कतई इग्नोर करता वो मम्मा के सरहाने आ खड़ा हुआ था। गुड इवनिंग मम्मा, अब कैसा फील कर रही हैं? हालांकि उसका मुस्कुराने का मूड बिगड़ गया था, लेकिन फिर भी मम्मा के ख्याल से उसने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लबों पर सजाई। बहुत बेहतर फील कर रही हूँ माइसन, मम्मा ने भी उसे स्माइल के साथ जवाब दिया था। ओके आंटी, मैं चलूँ? आपको ज़रूरत हो तो प्लीज़ ज़रूर बुलवा लीजिएगा, मैं फुप्पू के पास हूँ, साहब ने अपने असली नरम लहजे में कहा और फिर उठकर रूम से निकल गई थी। थैंक्स, अजमीर ने शुक्र अदा किया, फिर मम्मा से मुखातिब हुआ। मम्मा, ये क्या मुसीबत गले में डाल ली है आपने? जब भी आओ इसकी शक्ल देखो, क्या ज़रूरत है आपको इस तरह के लोगों को मुंह लगाने की? अजमीर, बुरी बात बच्चे, कैसी बात कर रहे हो आप? वो इतनी मासूम और प्यारी बच्ची है, सारा दिन तुम नहीं होते तो मेरी केयर करती है। हालांकि क्या रिश्ता है उसका और मेरा? सिर्फ इंसानियत का। और वो अपने फुप्पो की केयर के लिए हॉस्पिटल में है, मगर मुझे हर मिनट के बाद पूछने आती है। अरे मम्मा, आप नहीं जानती इन लोगों को, महज आपकी नरम मिजाजी और सादा तबीयत का फ़ायदा उठा रही है वो। प्लीज़ आप एहतियात बरता करें, आजकल के हालात से वाकिफ़ है ना आप, किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकते हम। यहाँ हॉस्पिटल में मेरे माथे पर नहीं लिखा कि मैं हैदर एंड को इंटरप्राइजेज़ के ओनर की माँ हूँ अजमीर, और मैंने इतनी ज़िंदगी गुजारी है, अच्छे बुरे इंसान की पहचान रखती हूँ मैं किसी के खलूस को तुम्हारी तरह दुदकार नहीं सकती। मम्मा बुरा मान गई थी, वो मज़ीद बहस की बजाय खामोश हो गया। ओके, जैसे आपकी मर्ज़ी। अच्छा ये बताओ डॉक्टर्स क्या कहते हैं? कब जाऊँगी मैं घर? मैं तंग आ गई हूँ बेटा। मम्मा, 1-2 दिन मज़ीद लग जाएंगे, बहुत कमज़ोरी है आप में, प्लीज़ आप मेरी खातिर बर्दाश्त कर लें। चंदा, मुझे लगता है कि हॉस्पिटल में रहकर मेरी तबीयत मज़ीद ख़राब ही होगी, मुझे यहाँ के माहौल में लम्हा भर का भी सुकून नहीं आता। अगर साहब ना होते तो यहाँ मैं कब की मर जाती। मम्मा प्लीज़ इस तरह मत कहा करें, आप जानती हैं ना कि मैं। वो समझ सकती थी कि उनको लेकर वो किस कदर हसास है, इतनी भरी दुनिया में वो दोनों ही एक दूसरे के सब कुछ थे। अल्लाह आपको मेरी उम्र भी लगा दे मम्मा, ऐसी बातें मत किया करें, आपके सिवा है कौन मेरा? इसीलिए तो कहती हूँ कि शादी कर लो, बीवी बच्चे हो जाएंगे तो तुम्हारी और मेरी दोनों की तन्हाई दूर हो जाएगी। हाँ, जैसे समीर भैया की हो गई थी। मम्मा प्लीज़, आई हेट दिस टॉपिक, एक तजर्बा काफ़ी नहीं था आपके लिए? उसके लहजे में तलखी उतर आई थी। ज़रूरी तो नहीं कि हर लड़की वैसी हो, अच्छी बुरी हर तरह की लड़कियां हैं, बस समीर के साथ जो हुआ वो शायद हमारा नसीब था, मगर मैं महज नसीब का लिखा समझ कर सब फरामोश नहीं कर सकता। मुझे नफ़रत है लड़कियों से, और ये बात आप अच्छी तरह से जानती हैं। अजमीर, तुम सारी उम्र तन्हा कैसे गुजारोगे? ओह गॉड मम्मा प्लीज़, ये बातें करने के लिए हम इंतज़ार कर सकते हैं, एक उम्र पड़ी है, आप कम अज़ कम हॉस्पिटल में तो इस टॉपिक को क्लोज़ कर दें। वो मुस्कुरा दी। सच्ची तो कह रहा था, घर पर भी जब वो मुयस्सर आता अपनी बेजा मसरूफियात से अगर कभी वक्त निकाल लेता तो इस बहस को लेकर बैठ जाती और अजमेर उकता कर मूड ख़राब करके उठ जाता। वो इतना रूड नहीं, मगर उसके साथ हादसा ही ऐसा पेश आया था कि वो हर इंसान से अपना इतबार खो बैठा था। ये बात वो समझ सकती थी, सदमा तो उनके लिए भी छोटा नहीं था। अजमीर ने अगर अपना भाई खोया था तो उन्होंने अपने जवान बेटे की मौत का दर्द अपने दिल के अंदर छुपा रखा था। अजमीर के ख्याल से वो बज़ाहिर सब भूल चुकी थी, मगर क्या एक माँ के लिए जवान औलाद की मौत भूल जाना मुमकिन है? वो भी हादसाती मौत नहीं, सोची समझी प्लानिंग के साथ दी जाने वाली मौत। आज वो डिस्चार्ज हो रही थी, सिहाब उनसे मिलते हुए रो पड़ी थी। मैंने बहुत कम लोग देखे हैं आप जैसे बेगर्ज और पुरखलूस, और आंटी मैं आपको उम्र भर नहीं भूल पाऊंगी, आप बहुत अच्छी हैं, प्लीज़ अपना ख्याल रखा करें। या तो तुम भी मुझे बहुत आओगी, इस ज़माने में इतनी सादगी और इतनी अच्छी अखलाक की मालिक बच्ची मिली हो तुम मुझे, वरना इस नई नस्ल पर से मेरा इत्मीद ख़त्म हो चुका है साहब। मगर इन चंद दिनों में तुमसे मिलकर मुझे लगा कि अभी अच्छे लोग बाकी हैं, तुम्हारे माँ बाप जैसे, जिन्होंने तुम्हें इतने अच्छे इक़दार दिए, तुम्हारी आला तरबियत की। थैंक यू सो मच आंटी, मगर वो माँ बाप मुझे इस पूरे ज़माने के सपुर्द कर गए, तन्हा छोड़ गए। एनीवे, आप मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर देंगे? कभी दिल चाहा तो आपसे लम्हे दो लम्हे की बात कर लिया करूँगी। आई नो आपके बेटे को अच्छा नहीं लगेगा, मगर मुझे देखकर उनके चेहरे पर आने वाली नफ़रत और गुस्सा मैं देख चुकी हूँ, मगर फिर भी। अरे तुम अजमेर के रूड बिहेवियर को प्लीज़ दिल पर मत लेना, वो अपनी आदत से मजबूर है और बस। उन्होंने प्यार से उसके गाल थपथपाए थे, फिर उसे अपना सेल फ़ोन नंबर दे दिया था। वो अजमीर के ख्याल से जल्दी से आंटी से नंबर लेकर उन्हें खुदा हाफिज़ कहकर वहाँ से फुप्पो के पास आ गई।
مگر راستے میں ہی وہ بد اخلاق انسان اس سے ٹکرا گیا تھا جسے قطعی اگنور کرتی وہ آگے بڑھی تھی۔ اس شخص کی آنکھوں میں جو نفرت اسے اپنے لیے نظر آئی تھی وہ صحاب کو جانے کیوں خوف زدہ کرتی تھی، حالانکہ اس نے تو ازمیر حیدر کا بگاڑا بھی کچھ نہیں تھا، صرف آنٹی کے ساتھ وہ کچھ وقت گزار لیتی تھی۔ ہاسپٹل کے اس ماحول میں اس کی گھٹن کم ہو جاتی تھی۔ اپنی طرف سے تو وہ آنٹی کے ساتھ اچھا ہی کرتی تھی، ان کا خیال رکھتی تھی، جانے ان کے بیٹے کو یہ بات پسند کیوں نہیں تھی۔ خیر اب تو قصہ ہی ختم ہو گیا تھا، آنٹی اپنے گھر جا رہی تھی اور کل پھپھو کو بھی چھٹی مل جانی تھی۔ وہ پھپھو کے بیڈ کے پاس بیٹھی ان کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی کہ ان کی آواز نے چونکا دیا تھا۔ صحاب تم خاموش ہو؟ نہیں پھپھو، بس وہ مجھے پتہ ہے تم اکتا آ جاتی ہو، دل چاہ رہا ہے تو گھر ہو آؤ، میں رہ لوں گی کچھ دیر تنہا۔ ارے نہیں پھپھو، صبح تو آپ ڈسچارج ہو جائیں گی، بس آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ وہ مسکرا دی۔ پھپھو اس کے چہرے پر پھیلی مسکراہٹ اور خلوص خاموشی سے دیکھنے لگیں۔ اپنی بھتیجی بہت عزیز تھی انہیں، مگر اپنے خاوند کے رکھے رویے کی وجہ سے جب وہ صحاب کو اداس دیکھتی تھی تو دل بہت دکھتا تھا۔ اگر صحاب کا کوئی اور آسرا ہوتا تو وہ اسے اپنے گھر کے گھٹن زدہ ماحول میں نہ رکھتی، مگر ان کے ساتھ ساتھ صحاب کی بھی مجبوری تھی ان کے ساتھ رہنا۔ اگر اب تو اس بیچاری نے روز روز کی اس بحث سے ہار کر پرائیویٹ اسکول میں نوکری کر لی تھی، 3000 میں بنتا تو کچھ نہیں تھا، مگر اس کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ پھپھو کو مزید پریشان نہ کرے۔ اس کی وجہ سے جو ہر وقت پھپھو کو باتیں سننا پڑی تھی وہ کچھ تو کم ہو، وہ ساری سیلری پھپھو کو دے دیتی تھی اور شام میں بچوں کو ٹیوشن پڑھانے سے جو رقم ملتی وہ اپنے ذاتی خرچ کے لیے رکھتی تھی، جو کم از کم گھر میں قدر سکون ہو گیا تھا۔ لیکن پھپھو اندر ہی اندر کڑتی رہتی تھی۔ ایسا کب تک چلے گا ازمیر؟ تم میری وجہ سے ذرا بھی ریسٹ نہیں کر سکتے، یہ بات مجھے بہت تکلیف دیتی ہے۔ ماما میں فل ٹائم لیڈی آپ کے لیے رکھنا چاہتا ہوں، مگر مجھے کوئی بھی قابل اعتبار نہیں مل رہی، میں رسک نہیں لے سکتا۔ تم اپنے دوست ڈاکٹر حماد سے بات کرو، وہ کوئی نرس۔ ماما نرس صرف آپ کو میڈیکلی ٹریٹمنٹ دے گی، تھیراپی وغیرہ کرے گی، مگر میں ایسی کوئی لیڈی چاہتا ہوں جو دن رات آپ کا خیال رکھے۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ تو مفلوج ہی ہو کر رہ گئی تھی، بنا سہارے کے چلنے سے بھی محتاج اور کھانے سے بھی۔ ایسے میں واقعی انہیں ہمہ وقت کے لیے ایک ایسے انسان کی ضرورت تھی جو مکمل طور پر ان کا دھیان رکھے، ساتھ ہی ان کی ایکسرسائز میں بھی ہیلپ کرے۔ ازمیر اکیلا کیا کیا کر سکتا تھا، وہ بھی انسان تھا۔ صبح وہ اکثر ان کی وجہ سے لیٹ ہو جاتا اور پھر رات بھر ان کے پاس رہتا کہ انہیں کسی چیز کی ضرورت نہ پڑ جائے۔ ازمیر ایک لڑکی ہے میری نظر میں جو نہ صرف میرا پورا خیال رکھ سکتی ہے بلکہ مجھے اس پر مکمل بھروسہ بھی ہے۔ کون ہے مما وہ؟ صحاب۔ ان کے منہ سے نکلا نام سن کر ازمیر کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ مما مجھے پہلے ہی شک تھا، وہ معصومہ بی بی آپ کو اپنی سادگی کے جال میں جکڑ چکی ہے۔ مما کیوں ایک بار پھر آپ دھوکہ کھانا چاہتی ہیں؟ نیور ازمیر، اس بار دھوکہ تم کھا رہے ہو، وہ ایسی نہیں ہے، بہت بے غرض اور خلوص سے بھرا دل ہے اس کا۔ یقین کرو وہ بچی اتنی نیک فطرت ہے، بلا ہاسپٹل میں اسے میری ساتھ سے کیا لالچ تھا جو وہ میری اتنی کیئر کرتی تھی۔ یہ لالچ کم تھا کہ اس نے اپنی چالاکی سے آپ کے گھر کا راستہ استوار کر لیا۔ قصور تمہارا نہیں ہے میرے بچے، مگر پلیز ہر انسان کو ایک نظر سے دیکھنا چھوڑ دو۔ جو تمہارے ساتھ ہو چکا ہے وہ بھولنا میرے لیے بھی آسان نہیں، مگر اگر ہم انسانیت سے اپنا اعتبار کھو دیں گے تو دنیا میں رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر برے لوگ ہیں یہاں تو اچھے بھی ہیں، جن کی اچھائی اور نیکی کی وجہ سے انسانیت قائم ہے۔ فار گاڈ سیک ازمیر، خود کو یوں تنہا مت کرو میرے بچے۔ اگر آپ کو اس پر اتنا ہی بھروسہ ہے تو بلوا لیجیے اسے، مگر کل کو اگر کچھ ہوا تو میں اس کی گارنٹی لیتی ہوں، تم بس ایک بار مجھے اس کے گھر لے چلو۔ مما میں کیا جانوں کہ اوکے، انہوں نے مسکرا کر سر ہلایا تھا۔ انہیں یاد آ گیا تھا کہ جب صحاب نے ان سے فون نمبر لیا تھا تو اپنا نمبر دیا بھی تھا۔ انہوں نے اپنے موبائل کانٹیکٹ نمبرز چیک کیے اور اگلے پل وہ صحاب کا نمبر ڈائل کر رہی تھی۔ السلام علیکم، ان کی کال ریسیو ہوتی خوبصورت آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ وعلیکم السلام، تم صحاب ہو نا؟ جی، مگر آپ؟ ارے اتنی جلدی بھول گئی، تم تو کہتی تھی آنٹی میں عمر بھر آپ کو یاد رکھوں گی۔ اتنا میٹھا لہجہ وہ فوراً پہچان گئی تھی۔ آنٹی جی کیسے ہیں آپ؟ آئی ایم سوری میں آپ کی آواز سے آپ کو پہچان نہیں پائی۔ اٹس اوکے میری جان۔ اچھا، میرا بڑا من کر رہا ہے تم سے ملنے کو، مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بتاؤ گی؟ ریلی آنٹی آپ میرے گھر آئیں گی؟ وہ بہت ایکسائٹیڈ تھی، اس نے اپنا ایڈریس دیا اور شام میں ہی ان کے گھر میں تھی ازمیر کے ساتھ۔ آف کورس اس کا آنا ضروری تھا، بیکاز وہ اکیلے نہیں آ سکتی تھیں۔ انہوں نے جب اس کی پھپھو اور پھپھا سے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا تو پھپھا اتنے خوش ہوئے کہ ان کے سر سے بوجھ ہٹ جائے، مگر پھپھو تذبذب کا شکار تھیں۔ بالکل غیر اجنبی لوگوں کے حوالے وہ اپنی جوان بھتیجی نہیں کر سکتی تھیں۔ یہ کون سا اعتبار کا زمانہ تھا؟ ان کی نظریں بار بار ازمیر تک جا کر پلٹ جاتی، وہ شاید ان کی نگاہوں کا مطلب پڑھ چکی تھیں۔ بے فکر رہیں بہن، صحاب میری بیٹی کی طرح رہے گی، اس کی عزت آبرو ہماری عزت آبرو ہے۔ میرا یقین کریں آپ کی بھتیجی میرے گھر میں بالکل محفوظ رہے گی۔ میری مجبوری سمجھ لیں، میں کسی غیر پر اعتبار کر کے اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ صحاب پر میرا پورا بھروسہ ہے۔ ہم غریب ہیں آپا جی، مگر اس طرح کی نوکری کی اجازت وہ بھی جوان بچی کو۔ او ہو، وہ کہہ تو رہی ہیں کہ وہ خیال رکھیں گی صحاب کا، مگر میرا دل نہیں مانتا۔ میں اپنے مرحوم بھائی کو کیا جواب دوں گی کہ میں ان کی ایک آخری نشانے کی بھی حفاظت نہ کر سکی، اپنے گھر میں جگہ نہ دے سکی؟ ارے اس میں جگہ ہے کب؟ اب تیرے بھائی بھاوج خزانے چھوڑ کر نہیں مرے جو ہم نے ان کی بچی کا ٹھیکہ لے لیا ہے۔
اپنے بچے پالنا مشکل ہے اس دور میں، اوپر سے مفت کا خرچہ۔ کب بوجھ بنی ہے وہ تجھ پر؟ نوکری کرتی ہے، ساری تنخواہ تیرے ہاتھ پر رکھ دیتی ہے، شام کو بچوں کو پڑھا کر اپنا خرچ نکالتی ہے، مفت میں 2 وقت کی روٹی تک نہیں کھاتی وہ تیری۔ پلیز پھپھو بحث نہ کریں، میرے نصیب نہیں بدلیں گے آپ کی بحث سے۔ اس نے پھپھو کے کندھے پر ہاتھ دھرا تھا، پھر بمشکل آنے والے آنسو اندر کیے تھے۔ آنٹی میں چلتی ہوں آپ کے ساتھ۔ صحاب، پھپھو نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میں آپ سے ملنے آتی رہوں گی پھپھو، پلیز، اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا۔ آنٹی اور اسمیر کے سامنے یہ حقیقت لانا وہ کبھی نہیں چاہتی تھی، مگر اب تو وہ سب جان چکے تھے تو وہ نظریں اٹھانے کے قابل بھی نہ رہی۔ اس نے اپنا ضروری سامان بیگ میں ڈالا اور 15 منٹ بعد وہ ان کے ساتھ جانے کو تیار تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس نے ایک آخری نظر اس بسیدہ 2 کمروں کے مکان پر ڈالی تھی، جس مکان نے برے وقت میں اسے آسرا دیا تھا۔ پھر چہرے پر پھیلنے والے آنسو دوپٹے میں جذب کر لیے۔ وہ جس احساس اور کیفیت سے گزر رہی تھی، اس کے پیش نظر اس وقت گاڑی میں صرف خاموشی تھی اور اس کی خاموش آنسو جو رکنے کے باوجود بھی جانے کی امڑ امڑ کر آ رہے تھے۔ کئی دن لگے تھے دل کا بوجھ ہلکا ہونے میں۔ بھلا کب سوچا تھا اس نے کہ زندگی اسے یہ وقت بھی دکھائے گی کہ دنیا میں وہ بے آسرا ہو کر رہ جائے گی۔ سگی پھپھو کے ہوتے ہوئے وہ غیروں کے سہارے تھی۔ آنٹی نے اسے محبت سے سمجھایا، بہت مان دیا، اپنے ہونے کا احساس دلایا، مگر یہ حقیقت تو نہیں بدل سکتی تھی نا کہ وہ کچھ بھی کرتے اس کے کبھی اپنے نہیں کہلا سکتے تھے، اور نہ ہی وہ ان کو اپنا کہہ سکتی تھی۔ صحاب نے وقت اور زندگی دونوں سے سمجھوتا کر لیا تھا، مقدر کا لکھا سمجھ کر ہر حقیقت قبول کرنے کی کوشش کر ڈالی تھی۔ اس نے اپنے لیے اپنے آنے والے وقت کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیا تھا اور خود کو تقدیر کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ ازمیر کی سرد نگاہیں جن میں سوائے تنفر کے اور کچھ نہ تھا، اسے شاید یہاں بھی زندگی کو سہل نہیں سمجھنے دیں گی۔ وہ اب بھی کہتا کچھ نہ تھا، مگر وہ جب بھی سامنے آتا تو صرف پل پل کے یہی صحیح صحاب کو اپنا وجود پستی میں اترتا محسوس ہو جاتا۔ جانے وہ کیا سمجھتا تھا اسے، جانے کون سی غلطی ہوئی تھی اس سے۔ وہ بے خبر تھی، مگر ازمیر کا رویہ اسے بہت شرمندہ کر جاتا تھا کہ اب وہ ان پر بوجھ بن گئی ہے۔ اس کے باوجود وہ آنٹی کی دیکھ بھال دل و جان سے کرتی تھی، دن رات ایک کر کے، حتیٰ کہ آنٹی خود کہہ کر تھک جاتی، صحاب کچھ دیر آرام کر لو، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ یہاں کس مقصد کے لیے لائی ہے۔ سو پوری ایمانداری سے وہ اپنی ڈیوٹی انجام دیتی۔ آنٹی کی ہر ضرورت کے علاوہ کچن بھی اب اس کی ذمہ داریوں میں شامل تھا۔ اس گھر میں ملازم کے نام پر صرف رحیم بھائی تھے جو گھر کی تمام ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے تھے، حتیٰ کہ کچن بھی، مگر صحاب کے آنے سے انہیں بہت ریلیف ملا تھا۔ وہ بہت قدر کرتے تھے اس بچی کی، دعائیں دیتے نہ تھکتے۔ صرف ایک ماہ میں ازمیر حیدر کے علاوہ ہر شخص، ہر چیز اس کی عادی ہو چکی تھی، اور آنٹی میں آنے والی امپروومنٹ بھی قابل ستائش تھی۔ بے شک ازمیر نامان تھا، مگر یہ سچ تھا کہ وہ بہت اپنے پن اور خلوص سے مما کی خدمت کرتی تھی، ان کا دھیان رکھتی تھی۔ یہی وجہ تو تھی آج وہ مما کو خود اپنے ہاتھوں سے کھانا کھاتے دیکھ رہا تھا، جن کا دایاں ہاتھ ہلتا تک نہیں تھا۔ یہ صحاب کی محنت اور توجہ کا کمال تھا۔ مما کی تھیراپی، میڈیسن، انہیں ہر چیز ٹائم پر ملتی تھی کہ وہ صرف مما کو دیکھنے جاتا تھا، ان کی فکر نہیں ہوتی تھی اب اسے۔ پھر مما کے چہرے پر اب ہر لمحہ مسکراہٹ نظر آتی، اداسی، مایوسی، دکھ نہیں، ان کی صحت بھی بہت بہتر ہو گئی تھی۔ آئی ایم سو ہیپی مما، آج آپ کو کھانا خود سے کھاتے دیکھا تو بلیو می بہت اچھا لگا، جیسے مجھے نئی زندگی ملی ہو۔ دیکھا نا صحاب کی محنت اور توجہ کا رزلٹ۔ اس کے مسکراتے لب سکڑ گئے، کچھ کہنے کو لب ہلے تھے، مگر مما نے پہلے ہی ہاتھ اٹھا کر منع کر دیا تھا۔ تم اس کی اچھائی اور محنت کو سراہ نہیں سکتے تو فار گاڈ سیک کچھ ایسا ویسا بھی مت کہنا کہ مجھے دکھ ہو۔ مے بی یہ ان کا کریٹ کیا ہوا کوئی ڈرامہ ہو۔ مجھ سے وعدہ کرو ازمیر کہ تم صحاب کے لیے اچھے الفاظ نہیں کہہ سکتے تو برے بھی مت کہا کرو۔ میری تم سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس بچے کو کبھی ایسے الفاظ مت کہنا کہ وہ ہرٹ ہو جائے، ورنہ تمہاری مما کو اس کے دل سے زیادہ اپنا دل ٹوٹتا محسوس ہوگا۔ آپ اتنا ٹرسٹ کرنے لگی ہیں اس پر؟ ہاں بالکل، اتنا ہی اعتبار کرتی ہوں میں اس پر جتنا کہ مجھے تم پر ہے۔ ان کے مضبوط اور ٹھوس لہجے نے اسے خاموش کر دیا تھا۔ لیجیے آنٹی دودھ اور آپ کی میڈیسن جلدی۔ وہ جس تیزی اور جوش سے اندر آئی تھی اتنی ہی جلدی سارا جوش ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ سامنے ازمیر حیدر کو دیکھ کر ازمیر نے حسب عادت ایک کڑی نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ چہرے سے جس قدر معصوم و سادہ نظر آتی تھی اتنی ہے نہیں۔ مما کو ایک دن ضرور یقین آئے گا میری بات پر۔ اس کی سوچ زہر آلود تھی۔ پل بھر کو ٹھہرا وہ صحاب کی موجودگی میں پھر باہر نکل گیا تھا۔ صحاب ادھر آؤ میرے پاس۔ وہ خاموشی سے چلتے ہوئے ان کے پاس آ گئی تھی۔ دودھ کا گلاس ٹیبل پر دھرا، انہیں باہر کے تمام کام ختم کر کے انہیں میڈیسن دی، پانی کا گلاس پکڑایا۔ یہ تمام امور بہت چپ چاپ انجام دیے تھے اس نے۔ پھر وہ اٹھ گئی، کچن کا کام سمیٹا اور باہر کے تمام کام ختم کر کے جب وہ زہرا حیدر کے پاس لیٹی تو اس کی آنکھوں میں ڈھیروں پانی ٹھہرا تھا۔ ان کا ہاتھ دھیرے سے اس کے سر پر ٹھہرا تھا، پھر وہ دھیرے دھیرے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی تھی۔ میں سمجھتی ہوں بچے، ازمیر کی چپتی نظریں، سرد اور روکھا انداز تمہیں اندر ہی اندر کاٹتا ہے۔ تم بنا کسی غلطی کے اس کے سامنے مجرم بن کر کھڑی ہو جاتی ہو۔ وہ ایسا ارادتاً نہیں، بس وہ مجبور ہے۔ اس کا عورت ذات سے اعتبار بہت بری طرح ٹوٹا ہے، اور جوان بھائی کی موت نے اسے توڑ دیا ہے۔ وہ جو تمہیں سٹون مین دکھائی دیتا ہے نا صحاب، ایسا ہے نہیں، وہ بہت بکھرا ہوا ہے، اندر سے خوف زدہ ہے۔ یہی خوف تو ہے جو اسے تم پر اعتبار نہیں کرنے دیتا۔
तुम्हारी हर अच्छाई वो डर کھا جاتا ہے۔ ان کی الجھی باتیں اسے بھی الجھا گئی تھیں۔ اسے آنکھیں کھول کر انہیں دیکھا تو ان کا چہرہ درد کی داستان بنا ہوا تھا۔ ازمیر میرا اکلوتا بیٹا نہیں ہے بلکہ چھوٹا بیٹا ہے۔ میرا بڑا بیٹا سمیر حیدر تھا۔ باپ کے انتقال کے بعد تمام بزنس وہ بہت احسن طریقے سے چلا رہا تھا۔ ازمیر ان دنوں ملک سے باہر تھا اپنی اسٹڈی کے سلسلے میں۔ سمیر بہت زندہ دل بچہ تھا۔ وہ بہت نرم طبیعت اور نرم دل رکھتا تھا اور اسی وجہ سے وہ مار کھا گیا۔ اس کے آفس میں ایک نئی لڑکی آئی تھی، سیکرٹری تھی اس کی۔ بس دھیرے دھیرے وہ اسے چاہنے لگا اور جب اسے لگا کہ اسے تانیہ کو اپنا لینا چاہیے تو اس نے مجھے اپنی پسند سے آگاہ کیا۔ میں کوئی پرانے خیالات کی مالک نہ تھی، یوں بھی میری لائف ان دنوں بہت سوشل ہوا کرتی تھی۔ مجھے اعتراض نہ تھا۔ تانیہ بھی تمہاری طرح یتیم تھی۔ وہ بہت خوبصورت تھی، ساتھ ہی اس کا لہجہ بہت دھیما اور نرم تھا۔ مجھے بھی وہ اچھی لگی۔ یوں جلد ہی وہ میرے گھر میں میری بہو بن کر آ گئی۔ اس کے آنے سے گھر میں رونق بڑھی کہ ہم خوشی سے پاگل ہونے لگے۔ ازمیر بھی بہت خوش تھا۔ وہ بھائی کی شادی پر آیا تھا، کچھ دن بھائی اور بھابھی کے ساتھ گزار کر پھر واپس چلا گیا۔ تانیہ کو ہمارے ماحول میں ایڈجسٹ کرنے میں قطعی دقت نہ ہوئی تھی کہ وہ بھی ماڈرن خیالات کی مالک تھے اور سوشل لائف گزارنا اسے پسند تھا۔ سمیر اسے پا کر بہت زیادہ خوش تھا اور میں انہیں دیکھ کر خوش رہتی تھی۔ 3 ماہ سکون سے گزر گئے۔ پھر دھیرے دھیرے سمیر کی طبیعت ڈھیلی رہنے لگی۔ وہ بہت سست رہنے لگا۔ میں بہت فکر مند تھی۔ تانیہ اس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ میڈیسن وغیرہ ڈاکٹر کے پاس لے جانا اس کی ذمہ داری تھی۔ ظاہر ہے وہ بیوی تھی سمیر کی اور ہر بیوی کا فرض ہوتا ہے تمام ذمہ داریاں سنبھالنا۔ پھر جیسے جیسے سمیر کی طبیعت خراب رہنے لگی وہ دھیرے دھیرے بزنس بھی تانیہ سنبھالنے لگی۔ میں اور ازمیر یہ سب اس کی نیکی اور محبت ہی سمجھتے رہے۔ سمیر بستر سے لگ گیا۔ مجھے ازمیر کو بتانا پڑا اور ازمیر صرف 15 دن کے اندر پاکستان آ گیا۔ اور جب سمیر کو چیک اپ کے لیے ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تو انہیں جو حقیقت معلوم ہوئی اس نے ہمارے پاؤں کے نیچے سے گویا دھرتی ہی کھینچ لی تھی۔ سمیر کو ریگولرلی سلو پوائزن دیا جا رہا تھا۔ یہ ہمارے لیے شاکنگ تھا۔ کون کر سکتا تھا ایسا سوائے تانیہ کے؟ ازمیر کی چھٹی حص فوراً بیدار ہوئی تھی۔ اس نے جہاں اپنے بھائی کو اچھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا، ساتھ ہی وہ بزنس کے معاملات دیکھنے آفس پہنچا۔ مجھے اس دن علم ہوا کہ مجھے تانیہ پر اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ مجھے کہہ دیتی کہ مما میں نے سمیر کو چیک کروایا ہے، میڈیسن دے دی، میں مان لیتی۔ مجھے کیا علم تھا کہ وہ میرے بچے کو میڈیسن کے نام پر زہر دے رہی تھی۔ تانیہ سمیر کے آفس پہنچنے سے پہلے ہی وہاں سے نکل گئی۔ وہ سارا بزنس اپنے نام کروانے کے چکر میں تھی، صرف سمیر کے سائن باقی تھے، اور اگر ٹھیک وقت پر سمیر نہ آتا تو وہ شاید یہ بھی کر لیتی۔ پھر بھی وہ 50 لاکھ تک کا نقصان دے گئی تھی، مگر ہمارے نزدیک اس وقت وہ دولت اہم نہ تھی، سمیر کی جان اہم تھی۔ ہم نے اچھے ڈاکٹر کو دکھایا مگر بہت زیادہ دیر ہو چکی تھی۔ 3 ماہ سے مسلسل زہر دیا جا رہا تھا، وہ تو اس کے خون میں رچ گیا تھا۔ ہم کوشش کرتے رہے مگر سمیر ہمیں چھوڑ گیا۔ میرے لیے حیدر داؤد کی موت کے بعد یہ صدمہ سہنا بہت کٹھن تھا۔ مجھے ہارٹ اٹیک ہوا مگر میری ابھی زندگی تھی، سو میں اپنے ازمیر کے لیے بچ گئی، مگر اس کے بعد میں سنبھلی نہیں۔ ایک دن بلڈ پریشر بہت ہائی ہو گیا۔ ازمیر فوراً مجھے ہاسپٹل بھی لے گیا مگر میرے جسم کا دایاں حصہ مفلوج ہو گیا۔ بس جب سے میں بستر پر ہوں ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ توجہ اور کوشش مجھے پھر سے چلا سکتی ہے، مگر ازمیر تنہا کیا کرتا۔ سو مجھے لگا تم یہ کر سکتی ہو، مجھے تم پر بھروسہ ہے جو مجھے اپنے ازمیر پر ہے۔ بچے تم اس کے رویے کو دل سے نہ لگانا میری جان، وہ مجبور ہے اپنی عادت سے، اس کا بھائی اسی اعتبار اور محبت نے چھین لیا ہے اور اب وہ محبت اور عورت دونوں سے نفرت کرتا ہے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ دن جلد آئے گا جب وہ تمہاری اچھائی کا، تمہاری خلوص، تمہاری نیک نیتی اور ایمانداری کا اعتراف کرے گا۔ آنٹی نے جو سچ اسے بتا دیا تھا اس کے بعد تو اس کے دل میں ازمیر کے لیے ہمدردی تھی۔ وہ اپنی جگہ ٹھیک تھا، جو کر رہا تھا جائز تھا۔ اب اسے اس کے رویے اور نظروں کی سرد مہری سے گلا نہ تھا اور نہ ہی دکھ تھا کہ وہ مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی کیوں مجرم بنی ہوئی ہے۔ وہ مجرم نہیں تھی مگر اس جیسی ہی ایک لڑکی نے نیک دل لوگوں کا اعتبار کھویا تھا، پھر بھلا کیوں کر وہ کسی پر بھروسہ کر سکتے تھے۔ صحاب کو یہاں آئے 3 ماہ ہو چکے تھے۔ وہ کبھی کبھار پھپھو سے ملنے چلی جاتی تھی اور کس قدر حیرت کی بات تھی نا کہ اس کو پھپھو کے گھر لے جانے کی ڈیوٹی خود ازمیر حیدر انجام دیتا تھا۔ یہ کام وہ خوشی سے نہیں کرتا تھا بلکہ صرف اس بنیاد پر کہ کب صحاب کی اصلیت کھلے اور وہ مما کو دکھائے، مگر وہ اب تک اپنی کسی بھی کوشش میں کامیاب نہیں ہوا تھا۔ وہاں صحاب نے اپنا کام بہت کامیابی سے انجام دیا تھا۔ وہ اب جب مما کو دھیرے دھیرے اسٹیپ اٹھاتے دیکھتا تو ناقابل فراموش خوشی ہوتی تھی اسے۔ مما اب خود سے چلنے لگی تھی، بہت زیادہ نہیں مگر یہ کیا کم تھا کہ ان کے وجود کا وہ حصہ جسے ڈاکٹرز نے بے جان قرار دے دیا تھا اب حرکت کر سکتا تھا۔ پہلے ہاتھ اور اب پاؤں۔ مما دھیرے دھیرے ٹھیک ہو رہی تھیں اور اسی نے اس خوشی میں گیدرنگ رکھی تھی جس میں اس کے چند فرینڈز اور کچھ خاص رشتے دار شامل تھے۔ سب کے لیے صحاب کا وجود حیرت کا باعث تھا، کچھ لوگوں کے لیے خوشی کا سبب بھی دکھائی دیا، جیسے فیضی لڑکیاں، خوبصورت لڑکیاں دیکھتے ہی وہ پاگل ہو جاتا تھا۔ اسے حیرت اور ناگواری کا احساس شدت سے ہوا تھا جب مما نے صحاب کو اپنی قریبی عزیزہ کہہ کر متعارف کروایا اور اس بات پر وہ ان سے خفا بھی ہوا تھا۔ یہ رانگ ہے مما، میں آپ کی وجہ سے اسے برداشت کر رہا ہوں مگر یہ جھوٹ کیا ہے، وہ میرے قریب بھی ہے اور مجھے عزیز بھی بہت ہے۔ ان کی لاجک اس کی سمجھ سے بالا تر تھی۔ مگر میرا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے،
तो मैं कब बना रही हूँ? मम्मा अगर आप उसे अपनी भांजी बताएंगी तो मेरी क्या लगेगी वो? उसका गुस्सा अरूज पर था। मम्मा का चेहरा भी संजीदा तर हो गया। अजमीर प्लीज़, ये घर उसका भी है। व्हाट? वो उछल गया तभी सिहाब अंदर आई थी। डोंट वरी अजमीर हैदर, मेरा यहाँ कुछ नहीं है। आई प्रॉमिस, कल भी सब आपका था, आज भी आपका है और आने वाले हर दिन में भी सिर्फ आपका होगा। आई नो मैं यहाँ जस्ट ए सर्वेंट हूँ जिसकी मुझे पे मिलती है, इसके अलावा और मुझे कुछ दरकार नहीं है। उसके लहजे में गुस्सा नहीं था, तंस भी नहीं था, सिर्फ एतमाद था। तुम्हारे आने से मेरी मम्मा तो मेरी रही नहीं, वो आपकी ही हैं। हाँ, ये इनका बड़ापन है कि इनके दिल में मुझे यतीम के लिए इतनी चाहत है। आंटी ने जो मेरे लिए किया वो मैं उम्र भर याद रखूँगी, और एहसान तो मैं आपका भी नहीं उतार सकती कि ना चाहते हुए भी आप मुझे अपने घर में रखने पर मजबूर हैं। जस्ट शट अप, तुम्हारे ये डायलॉग सिर्फ मम्मा को अट्रैक्ट करते हैं। मिस सिहाब, बेहतर होगा कि इन पर ही ट्राई करो। वो इसी तनफ़्फ़ुर भरे लहजे में कहता कमरे से निकला था और सिहाब गहरी सांस खारिज करने लगी थी। सिहाब बच्चे, प्लीज़ आंटी, इट्स ओके, अब मैं सब जानती हूँ, प्लीज़। उसने उन्हें रिलैक्स किया, फिर उनके बराबर ही लेट गई। अजमीर हैदर के रवैये को झेलने की वो आदी हो चुकी थी, सो उसकी इतनी सहर में बुझी बातें सुनकर भी उसने सुबह रूटीन के मुताबिक काम का आगाज़ किया था। सुबह खिलाफ़े मामूल जब अजमीर 10 बजे उठकर आया और नाश्ते के लिए रहीम भाई को पुकारा तो उसे याद आया कि आज संडे है और संडे उसने फुप्पो से मिलने जाना है। उसे फ़ौरन से पहले नाश्ता तैयार करके रहीम भाई को दिया था और ख़ुद किचन में बर्तन समेटने लगी थी। सिहाब बेटा, अजमीर बेटे का कहना है कि लिस्ट बना दे सामान की, किचन में जिस चीज़ की भी ज़रूरत हो, और हाँ, इस बार सामान की क्वालिटी डबल लिखिएगा। क्यों रहीम भैया? भैया का ऑर्डर है, उन्होंने मुस्कुराकर कहा। जाहिर है अजमीर के सामने सवाल जवाब सिर्फ जहरा आंटी ही कर सकती थी। उसने किचन समेटा, फिर लिस्ट बनाने बैठ गई थी और 10 मिनट बाद वो लिस्ट उसके सामने रख गई थी। सामान ज़्यादा लिखना? जी लिख दिया है। उसी के अंदाज में मुख्तसर जवाब देकर आंटी के पास आ गई। ये टाइम उनकी एक्सरसाइज का होता था। उनका हाथ बहुत बेहतर था। बेशक से हाथ की मेहनत थी, मगर उनकी विल पावर ना हो तो शायद उसकी मेहनत भी रंग ना लाती। मुस्तकिल आधे घंटे उनको थेरेपी वगैरह के बाद उसने रेस्ट के लिए बेड पर लिटा दिया था। आपके लिए जूस लाती हूँ। सिहाब, अभी कुछ देर रहने दो, मेरे पास बैठो। उनके कहने पर वो उनके पास बैठ गई। 2-3 दिन से सिहाब की खामोशी वो नोट कर रही थी। मुझे लगता है तुम पुप्पो को मिस कर रही हो। नहीं, मुझे अपना घर याद आ रहा है जो मेरे अब्बू ने बहुत मेहनत और मोहब्बत से बनाया था, मगर आज वो वीरान पड़ा है। सिहाब, तुम अपनी फुप्पो से कह दो ना कि वो इस घर में शिफ्ट हो जाएं। किराए के मकान से तो अच्छा है ना, फिर तुम्हारा घर भी बंद नहीं होगा, और तुम जब फुप्पो से मिलने उस घर में जाओगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा। जी आंटी, मगर फुप्पो अपने शौहर की लालची फितरत की वजह से वहाँ शिफ्ट नहीं होती। उनके बकौल वो अमानत है मेरी, कहीं उनके शौहर की नीयत ख़राब हो गई तो अपने मरहूम भाई को क्या जवाब देंगी। उसने फुप्पो का फ़लसफ़ा जारी किया। आंटी हंसती थी। हाँ, उनके शौहर हैं तो लालची से, बट आंटी मुझे करना क्या है इस घर का? फुप्पो मेरे साथ रहेंगी तो घर तो आबाद रहेगा, और फिर वो घर उनका भी तो है। आखिर उनके भाई के घर पर उनका हक तो बनता है ना। तुम्हारी सोच बहुत अच्छी है सिहाब, ऐसे लोग अब दुनिया में कम ही मिलते हैं। यहाँ तो घर जायदाद के पीछे कत्ल हो जाते हैं और तुम खुद अपना घर देने को तैयार हो। घर तो वही होता है ना आंटी जो इंसानों से आबाद हो। वीरान मकान को हम घर नहीं कह सकते। तुमने अपने घर जाना है तो तैयारी कर लो, शाम में मुझे अर्जेंट जाना है। वो उखड़ा उखड़ा सा जाने कब कमरे में आया था, अपने मखसूस लहजे में बोला था। मुझे नहीं जाना, उसे साफ मना कर दिया। आंटी के साथ वो भी हैरान रह गया। जिस इतवार को उसे जाना होता था वो सुबह से घड़ी देखते देखते टाइम गुजारती थी, और आज कुछ देर के लिए हो आओ, दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। आंटी ने उसके चेहरे पर फैलने वाले पानी के कतरे साफ किए। वो खामोशी से मान गई थी, और आधे घंटे बाद ही वो अजमीर हैदर की हमरा फुप्पो के घर रवाना थी। हस्बे मामूल फुप्पो से देखकर बहुत खुश हुई थी। फुप्पो, आप कहीं जा रही थी? उन्हें चादर में देखकर उसने पूछा था। हाँ बच्चे, राशन वगैरह लेने जा रही थी। खैर मैं बाद में ले आऊँगी। उन्होंने प्यार से भतीजी का चेहरा छुआ। आंटी की तबीयत पूछी। अजमीर को चाय नाश्ता वगैरह पेश किया। तकरीबन घंटा बैठी होगी वो, फिर चलने को उठ गई क्योंकि आंटी के लंच का टाइम हो रहा था। जाते वक्त उसने फुप्पो के हाथ में सफ़ेद लिफाफा थमाया था, जिसे थोड़ी हिचकिचाहट के बाद उन्होंने ले लिया था। अजमीर हैरान रह गया। परसों ही उसने सिहाब को पे दी थी और उसने बिल्कुल इसी तरह बंद लिफाफा लाकर अपनी फुप्पो को दे दिया था। क्यों करती हो तुम उनके लिए ये सब? बहुत कदर करते हैं वो तुम्हारी। बात हैरान कुन थी, मगर गाड़ी स्टार्ट करते ही उसके मुंह से निकले ये अल्फाज साहब को मुस्कुराने पर मजबूर कर गए थे। वो मेरा नसीब है, मगर वो हैं तो मेरे अपने। उनके लिए कुछ करती हूँ तो खुशी होती है। जवाबन उसने मखसूस अंदाज में घूरा था और गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी थी। रमज़ान शरीफ का चांद नज़र आते ही घर का माहौल बदल गया। घर में रोज़ा सिर्फ अजमीर का या उसका होता था। आंटी की मेडिसिन ज़रूरी थी और रहीम भाई शुगर के मरीज़ थे, अक्सर बीमार रहते थे। रोज़ा होने के बावजूद वो अपने तमाम काम रूटीन के मुताबिक करती थी, बल्कि अब शाम में किचन में इजाफी 2 घंटे मस्त थे उसके कि सुबह में रहीम भाई अजमीर हैदर की रोज़ की नई फरमाइशी लिस्ट उसे थमा देते थे।
ओह गॉड, किस कदर चटोरा है ये शख्स। इतनी चटपटी चीज़ें तो लड़कियां भी नहीं खाती। असर की नमाज अदा करके वो किचन में जाती थी और अफ्तारी से 20 मिनट पहले वो किचन से निकलती थी। खुद अफ्तारी वो किचन में अकेले करती थी और आज शायद गर्मी ज़्यादा थी कि उसके सर में शदीद दर्द था। वो सिवाय खजूर और पानी के कुछ भी ना खा सकी और नमाज़ पढ़ते ही लेट गई। तुम ठीक हो सिहाब? खिलाफ मामूलों से बेड पर लेटे देखकर वो फिक्रमंद हुई थी। हाँ बस सर में दर्द है, कोई टैबलेट वगैरह ले लो बच्चे। जी अच्छा। वो कुछ देर खामोशी से लेटी रही, मगर उसे जब बाहर से अजमीर के तेज़ लहजे में बोलने की आवाज़ आई तो उठ बैठी और सर पीट लिया। अजमीर नमाज के बाद खाना खाता था। सुबह रहीम भाई ने उसे कहा भी था कि भैया ने कोफ्ते बनाने का कहा है, मगर वो भूल गई थी। सर में दर्द इतना था वो फटाफट उठी और किचन में भागी। आई एम सॉरी, मैं अभी तैयार कर देती हूँ, मुझे याद नहीं रहा। मैडम आपको पे ये काम करने की मिलती है, आराम करने की नहीं। उसका गुस्सा अरूज पर था। एक तो सर दर्द, ऊपर से उसकी फनकार। सिहाब का दिल भर आया था। रियली सॉरी भैया, सिहाब बेटी की तबीयत अच्छी नहीं थी, इसीलिए शायद वो बना ना सकी। रहीम भाई मैं आपको इसकी फेवर के लिए तनख्वाह नहीं देता, आप अपने काम से काम रखें। वो उन्हें भी सुनाता मम्मा के कमरे की तरफ बढ़ गया। मम्मा जानती थी उसकी शुरू की आदत थी कि खाने में 10 मिनट भी देर हो जाए वो यूं ही शुरू हो जाता था। अजमीर अपना लहजा नरम कर लो, ठीक है? तुम उन्हें रकम देते हो हमारी खिदमत की, मगर भूलो मत कि सिहाब यहाँ कुकिंग के लिए नहीं आई थी। अगर उसने ये काम अपने ज़िम्मे लिया है तो तुम यूँ बिहेव मत करो। यू नो मम्मा कि मुझसे भूख नहीं सही जाती, मगर तुमने इफ्तारी में कुछ तो खाया होगा। आप अच्छी तरह जानती ना जिस दिन कोफ्ते बनते हैं मैं कोई और चीज़ नहीं खाता। मैंने सिर्फ जूस लिया था इफ्तारी में, और वैसे भी आपकी चहेती ने आज पकौड़ों में नमक भी जहर से ज़्यादा तेज़ किया हुआ था। हलक से उतरे कब? हो जाता है कभी कभी। उसके सर में दर्द है, तुम भी एहसास कर सकते हो उसकी तकलीफ़ का, क्योंकि तुमसे तो सर दर्द बर्दाश्त भी नहीं होता ना। खाली पेट उसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। जब सिहाब ने खाना तैयार किया वो भूख से नढाल हो चुका था, मगर सालन इतना टेस्टी था कि वो सारी झंझलाहट भूल गया और मज़े से खाना खाया। 15 रोज़े गुजर चुके थे, मगर मज़ार है जो गर्मी में ज़रा भी कमी वाक़या हुई हो। सिहाब हकीकतन शाम तक निढाल हो जाती थी। आंटी को एहसास था कि गर्मी के रोज़े और ऊपर से इतना काम, मगर उसकी खंदाए पेशानी थी कि कभी भी उकताहट व बेजारी तक महसूस ना होने देती। उनके साथ साथ अजमीर को भी हर काम हर चीज़ वक्त पर चाहिए होती थी। रहीम भाई तो बीमार थे, सो इस घर के 90% कामों की जिम्मेदारी उस पर आन पड़ी थी, लेकिन उसे फुप्पो याद आ रही थी। कल उसने उन्हें फ़ोन किया तो पता चला कि वो बीमार है। जाहिर है कि फिर घर में कितनी तंगी हो रही होगी। फुप्पो की मेहनत पर तो घर चल रहा था, और आज सुबह जब अजमीर ने उसे सफ़ेद लिफाफा थमाया तो उसे बहुत हैरत हुई। अभी तो 10 दिन बाकी थे। उसने अजमीर को देखा तो उलझन चेहरे से जाहिर थी। मम्मा ने ईद की तैयारी के लिए दिए हैं, तुम्हें जो ख़रीदना हो ले आना, मगर मुझे जो कहना है मम्मा से कहना। उसने लिफाफा उसके हाथ में थमाया और तेज़ कदमों से चला गया था। उसकी ईद की तैयारी से ज़्यादा अहम फुप्पो थी। उसके पास तो फिर भी कुछ पैसे थे कि वो हर पैसे अपनी ज़रूरत के लिए रकम निकाल कर बाकी फुप्पो को दे आती थी। वो तेज़ी से अजमीर की तरफ भागी थी, कहीं वो चला ना जाए। शुक्र था कि वो अभी तक यहीं था। उसे भी यूँ तेज़ी से अपनी तरफ आते देख कर वो ठठक कर रुका था। वो आप मुझे फुप्पो की तरफ छोड़ देंगे? मुलाजिम हूँ तुम्हारा मैं कि मैं अपना ऑफिस छोड़कर तुम्हें सैर करवाता फिरूँ? उससे ज़्यादा अच्छे लहजे की उम्मीद रखना भी बेसूद था। वो मायूसी से पलट गई। आ जाओ, छोड़ दूंगा। शायद अभी तक उसका दिल मुकम्मल तौर पर पत्थर नहीं बना था। अब अगर वो मना करती तो अजमीर ने उसे जलील कर देना था। सो अपनी आफियत इसी में जानकर फ़ौरन गाड़ी में बैठ गई थी। सुबह सुबह कौन सी आफत आ गई थी फुप्पो से मिलने की? वो बीमार है, मुख्तसर सा जवाब देकर चुप हो गई। तमाम सफ़र खामोशी से कटा था, मगर जब फुप्पो के घर पहुँचे तो वो बोला, सिर्फ 10 मिनट है तुम्हारे पास, क्योंकि मुझे 10 बजे मीटिंग में जाना है तुम्हें घर छोड़कर। वो फर्मा बरदारी से अंदर आ गई। फुप्पो वाकई काफ़ी निढार लग रही थी, मगर वो तो जॉब के लिए तैयार बैठी थी। आपकी तबीयत ख़राब है, आज ना जाए, छुट्टी कर लें। घर कैसे चलेगा सिहाब? महीना यूँ ख़त्म हो जाता है जैसे हफ्ता गुजरा हो। किराए के लिए मालिक मकान दरवाज़ा पीटने लगता है। कितनी बार कहा है आपको दफ़ा करें इस मकान को। आप अब्बू के घर में शिफ्ट हो जाएं, या किराए के हिसाब से तो जान बचेगी आपकी, मगर आप नहीं मानती फुप्पो। प्लीज़, मुझे इस घर से वाबस्तगी है। मैं उसे पुररौनक और आबाद देखकर ज़्यादा खुश होंगी। सिहाब तुझे पता है ना कि तेरे फुफ्फा पहले इस मकाम पर नजरें लगाए बैठे हैं। जितना मेरा हक है उस घर पर, उतना ही आपका है। प्लीज़ फुप्पो, क्यों ज़िद पर अड़ी हैं? मुझे आपकी ये तकलीफ़ नहीं देखी जाती। इतनी बीमारी में आपकी नौकरी करना मजबूरी है। अच्छा ये ले, कुछ पैसे हैं। उसने अजमीर की दी रकम उनके हाथ पर रखी तो कुछ फासले पर बैठा अजमीर गुस्से से दांत खिचखिचा कर रह गया। वो जब भी उसे पैसे देता सारे लाकर वो फुप्पो को थमा देती थी। वापसी पर उसकी क्लास ले रहा था। मेरी ज़रूरत ही क्या है? 3 वक्त रोटी वो आपकी मेहरबानी से मुझे मिल जाती है, मगर फुप्पो को इस 3 वक्त की रोटी के लिए कितनी तकलीफ़ से गुजरना पड़ता है, वो आप नहीं समझ सकते। वो रकम तुम्हारी मेहनत के बदले मिलती है, और मुझे जिस चीज़ से इत्मीनान और खुशी मिलती है मैं वही करती हूँ। कभी कभी मुझे लगता है कि तुम इसी मिशन पर मेरी मम्मा को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा रही हो कि धीरे धीरे अपनी फुप्पो की
मैं अपनी मेहनत से कमाई उन्हें देती हूँ, आप से मांग कर नहीं देती। पहली बार अजमीर के सामने उसका लहजा कदरे सख्त हुआ था। उसके बाद अजमीर तल्ख बातें सुनाता रहा मगर उसने खामोशी नहीं तोड़ी थी। रात में ईशा की नमाज के बाद वो मम्मा को सहाब की बातें बता रहा था। मैं उसे हर ईद के लिए खुद कपड़े दिलवा दूंगी। वो जानते थे कि आप उसकी ज़रूरत पूरी कर देंगे, तभी वो तमाम पैसे हर माह जाकर अपनी फुप्पू के हाथ पर रखाती है। अब पता चला आपको कि क्यों भेजा है उन्होंने सहाब को यहाँ। वो बहुत खुददार बच्ची है, इतने माह हो गए आज तक कभी उसने अपनी इतनी सी ज़रूरत का इजहार नहीं किया मुझसे। तुम उसे पे देते हो उसकी मेहनत के बदले। अगर वो अपनी खुशी से वो रकम अपनी फुप्पो को देती है तो तुम्हें क्या एतराज़ है? उसे तुम्हारी दौलत का लालच नहीं है अजमीर। अब तक उसकी प्लानिंग नहीं समझ रही। सब समझती हूँ मैं। अगर वो लालची होती है महज हमारी दौलत की वजह से इस घर में होती तो वो कभी इस घर को अपना समझकर तमाम जिम्मेदारियाँ ना उठाती, क्योंकि वो इस घर में सिर्फ मेरे लिए आई थी, तुम्हारे लिए या इस घर के बाकी कामों के लिए नहीं। मुझे अपने किसी काम के लिए उसकी कतई हेल्प की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद कर सकता हूँ। ज़रूर, तभी तो अगर तुम्हारी इफ्तारी में तुम्हारी फरमाइशी लिस्ट में एक चीज़ की भी कमी रह जाए तो तुम उस पर चिल्लाते हो। हाँ, क्योंकि कुकिंग वो करती है। क्या तुम उसे ये कहकर इस घर में लाए थे कि किचन का काम भी उसकी ड्यूटी में शामिल है? आप मुझसे क्यों उसके लिए बहस कर रही हैं? क्योंकि वो मुझे तुम्हारी तरह अजीज़ है। मम्मा, मैं आपका बेटा हूँ और वो आपकी कुछ नहीं लगती। वो मेरी बहुत कुछ लगती है। मम्मा के लहजे में खफकी उतर आई। यूँ अब मैं खुद चाहती हूँ कि वो यहाँ से चली जाए। व्हाट? और आप कितना बेहतर हो गई हैं उसके आने से। मम्मा, कोई और इस तरह आपकी केयर नहीं कर सकता जैसे वो करती है। मुंजाने में सही मगर इतराफ़ कर गया था उसकी नेक नियति का। हाँ, मगर मत भूलो कि उसने अपनी उम्र भर गंवाने का ठेका नहीं लिया। असल में मुझे तुमसे बात करनी है। मिसिज़ वसीम आई थी, उन्हें सहाब इतनी पसंद आई कि वो अपने बेटे के लिए उसका प्रपोजल लेकर आई थी। मम्मा, ये हमारा हेडेक नहीं है उसकी शादी करना। हमने उसे सिर्फ एज ए सर्वेंट रखा है। शादी की फ़िक्र उसकी फुप्पो करे जो हर माह सिर्फ पैसे लेने के लिए उसे याद करती हैं। जिसका अपना घर उस लड़की की मेहनत पर चलता वो कभी उसकी शादी का नहीं सोचेंगी। अगर फुप्पो ने सोच भी लिया तो उसका लालची शौहर कभी नहीं मानेगा। मम्मा, ये मसला हम क्यों डिस्कस करें? मेरे लिए इस बात को इशू बनाना गैर अहम है, मगर मेरे लिए बहुत अहम है और मैं चाहती हूँ कि सहाब की शादी हो जाए। मेरे दिल में उसके लिए वही फीलिंग्स है जो तुम्हारे लिए हैं। बट मम्मा, मेरे लिए हर इशू से अहम आपकी ज़ात है। जब तक आप मुकम्मल तरह ठीक नहीं होती वो लड़की यहाँ से कहीं नहीं जाएगी। आपके अच्छे होने के बाद मेरे लिए उसकी साथ कतई गैर अहम है। मेरा बेटा इस कदर सेल्फिश कैसे हो सकता है? मुझे यकीन नहीं आता। तुम वही अजमीर हो जो एक राह चलते इंसान के दुख को भी अपना महसूस करता था, और सहाब के लिए तुम इतने सेल्फिश। अगर हम इतने ऐसे किसी जानवर को भी अपने साथ रखें ना तो हमारे अंदर उसके लिए भी हमदर्दी मोहब्बत जन्म ले लेती है। और तुम, दिन रात वो तुम्हारे सामने है। क्या इतना अरसा काफ़ी नहीं है किसी को जानने के लिए? मुझे उसको जानने में कतई दिलचस्पी नहीं है। वो आपकी ज़रूरत है, इसीलिए मैं उसे यहाँ बर्दाश्त करता हूँ, एंड इट्स इनफ। वो सख्त ख़राब मूड लिए बाहर निकला था। बाहर उसे सहाब मिल गई जो मम्मा के लिए दूध का ग्लास लेकर आ रही थी। माइंड इट सहाब बीबी, मैं तुम्हें यहाँ अपनी मम्मा की केयर के लिए लाया था, तुम्हारा रिश्ता करवाने नहीं। जिस काम के लिए यहाँ हो सिर्फ उसी पर तवज्जो दो। अमीर लड़के फंसाने का काम तुम अपने घर लौट जाने के बाद भी कर सकती हो। उसकी हर बात बर्दाश्त करती थी, उसका मिजाज समझकर, उसके दिल पर लगी चोट को जानकर, मगर वो इस हद तक उसकी तस्लील करेगा ये नहीं सोचा था उसने। मैं यहाँ आपकी सर्वेंट हूँ मिस्टर अजमीर हैदर। मुझे इस बात से कभी इनकार नहीं रहा, मगर मेरे किरदार पर उंगली उठाने का हक नहीं दिया मैंने आपको। जस्ट शट अप। अच्छी तरह समझता हूँ मैं तुम जैसी लड़कियों को। अपनी ये तीमी का रोना रोकर तुम किस तरह दूसरों को फंसाती हो। तुमने कोशिशें कर डाली, मुझ पर बस ना चला तो तुमने फैज़ी पर तील चला लिए अपना उल्लू सीधा करने के लिए। उसी ने सहाब की ज़ात के परखशे उड़ा दिए थे। सहाब से मज़ीद वहाँ रुकना मुश्किल हो गया था। वो आंटी के लिए उसके हर रवैये को बर्दाश्त करती रही, मगर कब तक? उसे ना दौलत का लालच था ना मोहब्बत का। दौलत इंसान की ज़रूरत हो सकती है और बस वो ज़रूरत के लिए ही पैसे को अहम समझती थी। दौलत कभी भी उसके लिए सब कुछ नहीं रही थी, इसलिए तो उसकी हर तंसिया बात सहती रही। जब उसके नज़दीक हर चीज़ इतनी अहम थी ही नहीं, फिर बुरा क्या मानना। मगर वो इन रुपयों पैसों के लिए अपनी ज़ात पर उंगली नहीं सह सकती थी। आंटी पर उसने कुछ जाहिर नहीं होने दिया था। उनको दूध पिलाकर, मेडिसिन देकर, मामूल के मुताबिक उसने तमाम काम किए थे। सहरी भी बनाई थी, मगर सूरज के निकलते ही वो खुद भी उस घर से निकल गई थी। उसे दुख था कि वो आंटी को बताकर भी ना आई थी। वो सीधा अपने घर आ गई थी, जो इस वक्त उजाड़ किसी खंडर की सूरत बिखरा पड़ा था। उसकी ज़ात की तरह रोज़ा होने के बावजूद उसने सफाई की ठानी और दोपहर हो गई। उसे घर को सही रूप में लाते लाते जाहिर है उनका घर 2 कमरों पर मुश्तमिल 3 मरहले का छोटा सा घर था। कभी ये घर उसे महलों से ज़्यादा अजीज़ था, क्योंकि अब्बू ने जिस मेहनत और मोहब्बत से बनाया था उससे वो अजीज़ थी। घर खुला देखकर उसके पड़ोस की खाला वहीदा भी आ गई। सिहाब, तुम वापस आ गई? हाँ खाला, कब तक किसी पर बोझ बनती? जब ज़िंदगी गुजारनी ही अकेली है तो फिर आज से ही सही। तुम्हारा रोज़ा है बच्चे? उसकी थकन और एक से होते बुरे हाल के पेश नज़र पूछा था उन्होंने। उसने इस बात में सर हिला दिया। अच्छा, इफ्तारी तुम हमारे साथ करना आज? जी अच्छा। वो उनकी मोहब्बत देखते हुए मान गई थी।
सुबह जब वो सोकर उठी उन्हें लगा सिहाब किचन में होगी, मगर जब 10 बज गए तो उन्हें लगा शायद उनके सोते में वो फुप्पो से मिलने गई हो। वो उसकी फुप्पो की तबीयत जो ख़राब थी। सारा दिन गुजर गया तो उनकी फ़िक्र भी बढ़ गई और अजमीर को शौक़ जब लगा जब इफ्तारी टेबल पर उसकी फरमाइश की कोई चीज़ ना थी। फ्रूट चाट, पकौड़े और जूस के अलावा वो चीख उठा था, रहीम भाई मैं सुबह आपको क्या कह कर गया था? भैया मुझे जो बनाना आता था मैंने बना दिया। सिहाब बेटी सुबह से घर नहीं है। क्या? वो एकदम उछल कर उठ खड़ा हुआ था। सिहाब घर नहीं है तो कहाँ पर है? पता नहीं। अजमीर इफ्तारी भूल कर मम्मा के रूम में आया था। मम्मा सिहाब कहाँ है? ये सवाल तो मुझे तुमसे करना चाहिए, मुझे क्या इल्म वो कहाँ है, मगर ये ज़रूर पता है कि वो क्यों गई है। मम्मा का लहजा खुरदरा और अल्फाज चुभते हुए थे। वो हड़बड़ा गया था। मुझे नहीं पता कि वो क्यों गई और कहाँ गई। तुमने कल रात उसे क्या कहा था अजमीर? यकीनन ऐसी कोई बात कही है तुमने जो वो सह ना सकी। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था उसे कि वो ये ड्रामा करे। इस कदर गैर जिम्मेदार लड़की बिना बताए कैसे जा सकती है? तुम जाकर रोज़ा अफ्तार करो। मम्मा को इस वक्त उसके साथ बहस करना मुनासिब न लगा। वो भी खामोशी से चला गया। मगर इशा की नमाज के बाद वो और मम्मा फिर से इस बहस को लेकर बैठे थे। अंदाज़ा हुआ आपको इससे वो कितनी सेल्फिश थी? और तुम्हें इस बात पर गुस्सा है कि वो अपना काम अधूरा छोड़कर बिना बताए चली गई। इस बात की फ़िक्र नहीं है कि वो कहाँ गई है। ऑफ कोर्स वो अपनी फुप्पो के घर होगी। नहीं गई है वो वहाँ। उनके ठहरे लहजे में अजीब सा सर्दपन उतर आया था। मैंने फ़ोन किया था मगर उन्हें ये नहीं बताया कि सिहाब यहाँ पर भी नहीं है। मगर उन्होंने फ़ोन उठाते ही पहला नाम इसका लिया कि सिहाब तुम ठीक हो? मुझे बहाना बनाना पड़ा कि मैं तो आपकी तबीयत पूछने को कॉल किया। सिहाब सो रही है। फिर कहाँ है वो? अजमीर कितना भी सख्त दिल से गुस्से और तनफ़्फ़ुर में उसने जाने उसे रात क्या कहा, मगर उसे फ़िक्र हुई थी कि वो तन्हा लड़की थी, बहुत ज़्यादा बहादुर भी नहीं थी। तुमने मेरा दिल दुखाया अजमीर, बहुत गहरा सदमा दिया मुझे। मम्मा का लहजा भीग गया और वो बुरी तरह रो दी। उसे अंदाज़ा ही नहीं हो सका कि मम्मा सिहाब से इस कदर मोहब्बत करने लगी हैं, इतनी अटैच हो गई हैं उससे कि उसके लिए रोएंगी। वो तो महज ज़रूरतन उसे इस घर में बर्दाश्त कर रहा था, मगर अब लगा कि वो इस घर की ज़रूरत नहीं, घर का हिस्सा बन चुकी थी। आई एम सॉरी मम्मा, मैं समझ ही ना सका कि आप उसे इतना चाहती हैं। मम्मा की वजह से उसे लाया था, अब खुद ही उनके दुख का सबब बन गया था। मैं उसे ढूंढ कर लाऊंगा मम्मा आपके पास। मैं जानती हूँ वो कहाँ होगी, लेकिन मुझे ये भी पता है कि वो अब नहीं आएगी। तुम्हारी बातों ने उसकी खुददारी और अन्ना को ठेस पहुँचाई थी। उसके पाकीज़ा किरदार को इल्ज़ाम दिया तुमने। वो नहीं आएगी और अच्छा है ना आए। कितने दावे से लाई थी मैं उसे कि उसका ख्याल रखूँगी, हिफाजत करूँगी। क्या फ़र्क रहा उसकी नज़र में हमारे और उसकी फुप्पो के घर में? वहाँ उसके फुप्पो का शौहर उस मासूम का दिल छलनी करता था, और यहाँ मेरा अपना बेटा उसे बाद में बाद ज़रब लगाता रहा। अजमेर तुमने कभी सोचा कि वो क्यों तुम्हारी हर तलखी खामोशी से सह लेती है? क्यों किसी भी बात का बुरा नहीं मनाती थी? हर ताना, हर तंज नज़रअंदाज करती थी। मुजरम ना होते हुए, बेकसूर होते हुए वो कभी तुम्हारे सामने खड़े होकर ना पूछ पाई कि क्यों तुम उसे इस कदर नफरत से देखते हो, क्यों उसे बुरा समझती हो। मैं बताती हूँ तुम्हें कि वो क्यों चुप थी। इसलिए अजमेर कि वो तुम्हारे अंदर की तोड़ फोड़ से वाकिफ़ थी, तुम्हारे दुख को समझती थी, और उसके दिन में तुम्हारे साथ होने वाले हादसे को लेकर बहुत हमदर्दी थी। वो तुम्हारे दुख में शामिल थी। एहसास था उसे कि तुम क्यों इस तरह बिहेव करते हो। अरे अगर वो चाहती तो तुम्हारे सामने खड़े होकर पूछ सकती थी, तानिया ने जो किया उसकी सज़ा तुम उसे क्यों दे रहे हो? वो तानिया नहीं थी अजमेर। अगर तुमने तानिया के किए हर फेल का बदला उस मासूम से लिया, हर रोज़ अपने लफ्ज़ों के सख्त तीर चलाकर उसे ज़ख्मी करते रहे, और वो सहती रही, मगर कब तक? वो इंसान थी, बेज़ुबान जानवर थी, और फिर भी उसकी आला ज़रफ़ी देखो कि वो बिना किसी शिकायत के, कुछ कहे बिना चली गई। हालांकि वो चाहती तो तुम्हारे बदसूरत रवैये का जवाब तुम्हारे मुंह पर मार कर जा सकती थी। ये उसकी आला तरबियत थी अजमेर, जिसने उसे ऐसा करने नहीं दिया। खुदा के लिए अपने दिल दिमाग से तानिया को निकाल दो। भूल जाओ उस मनहूस औरत को जिसने हमसे हमारी हर खुशी छीन ली, हमारे घर का सुकून छीन लिया। हर लड़की में तानिया नज़र आती है तुम्हें, मगर अजमेर अभी दुनिया में सिहाब जैसी लड़कियां भी हैं। अपनी आंखों से नफ़रत की ये पट्टी उतार कर देखो प्लीज़ अजमेर, तुम्हारी ये नफ़रत तुम्हें कहीं बड़ा नुकसान ना कर दे। वो मम्मा को एक लफ्ज़ भी जवाब में ना कह सका था, मगर सिहाब को उसने हर हाल में तलाश करना था। वो कैसे इतनी खुदगर्ज हो सकती थी कि उसे बताए बिना ही चली गई। ईद से पहले उसे घर वापस लाने की कसम खाई उसने कि अपनी मम्मा की खुशी से बढ़कर उसे कुछ भी अजीज़ ना था, खुद अपनी ज़ात भी नहीं। वो उसकी फुप्पो के घर गया, उन्हें सारी हकीकत बताई तो वो रोने लगी थी। प्लीज़ रोए मत, मुझे बताएं वो कहाँ जा सकती है? उसका कोई ठिकाना, कोई और रिश्तेदार? वो कहाँ जा सकती है बेटा सिवाय अपने घर के? वहीं होगी। मेरे पास आती तो फिर वही किलकिल, इसलिए वहाँ चली गई होगी। अपने घर? उसका घर कहाँ पर है? उसने बेताबी से पूछा था, और जैसे ही उसे एड्रेस मिला वो सीधा सिहाब के घर पहुँचा था। बिना नॉक किए सीधा अंदर चला गया। वो नमाज पढ़ रही थी। अजमेर ने पहली बार उसकी खूबसूरती और मासूमियत का एतराफ़ दिल में किया था। उसने दुआ ख़त्म करके जाए नमाज समेटी तो नज़र सीधी अजमेर पर ठहरी थी। आप यहाँ? उसके लहजे में गुस्सा नहीं था, सिर्फ संजीदगी थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मम्मा को अकेले छोड़कर आने की? बगैर बताए तुम घर छोड़कर आ गई। मुझे बताया था तुमने?
مسٹر ازمیر حیدر، میں آپ کی جاگیر نہیں، محض ملازمت کرتی تھی آپ کے گھر، جس کے عوض تنخواہ لیتی تھی۔ جب مجھے لگا کہ اب مزید وہاں نہیں رہ سکتی تو آ گئی۔ میں یہاں تمہاری تقریر سے متاثر ہونے نہیں آیا، تمہیں لینے آیا ہوں ابھی، اور اسی وقت تم میرے ساتھ چل رہی ہو بس۔ کیا اجارہ داری تھی اس کی، جب جی چاہا ذلیل کرتی اور جی چاہا۔ کتنا عجیب شخص تھا یہ۔ میں کہیں نہیں جا رہی، تم سے پوچھ نہیں رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں کہ گھر لاک کرو اور چلو۔ میں کہہ چکی ہوں نا کہ مجھے کہیں نہیں جانا۔ وہ بھی اڑ گئی۔ ازمیر کا پارا ہائی ہو گیا، اسے سختی سے اس کی نرم کلائی مضبوط ہاتھ میں تھامی اور زبردستی سے باہر گاڑی تک لے آیا تھا۔ بیٹھو شرافت سے۔ یہ کیا زبردستی ہے جب میں نہیں جانا؟ جسٹ شٹ اپ، تم جاؤ گی۔ میری مما کی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، وہ تمہارے بنا نہیں رہ سکتی، اور ان کے لیے تو مجھے ساری دنیا کو بھی آگ لگانی پڑ جائے تو لگا دوں گا۔ تم کیا چیز ہو، معمولی سی لڑکی؟ اب مزید تماشا بنانے سے بہتر ہے کہ خاموشی سے گاڑی میں بیٹھو۔ مجھے یہاں کے لوگوں کے فضول سوال نہیں سننے۔ صحاب کا دل بھر آیا، اس شخص سے کتنا گرا دیا تھا، کیا سمجھا تھا اسے؟ محض اپنے گھر اور ماں کی ضرورت، اس کی اپنی کوئی حیثیت نہ تھی؟ وہ بے جان نہیں تھی، جیتی جاگتی انسان تھی۔ ارے صحاب بچے، تم کہیں جا رہی ہو؟ وحیدہ خالہ اس کے لیے کچھ لے کر آئی تھی، اسے یوں گاڑی کے قریب کھڑا پا کر فکر مند سی ہو گئی تھی۔ یہ کون ہے؟ ان کا اشارہ ازمیر کی طرف تھا۔ زہرا آنٹی کے بیٹے ہیں، آنٹی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے خالہ، میں ان کو دیکھنے جا رہی ہوں، آپ پلیز گھر کو تالا لگا دیں، میں آپ سے چابی بعد میں لے لوں گی۔ یہاں مزید کھڑے ہو کر واقعی تماشا بننا تھا۔ ازمیر حیدر نے کرنا تو وہی تھا جو اس نے سوچا تھا، سو اپنی بے بسی پر روتی گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں میرے اکیلے ہونے کا، میرے سر پر کوئی صاحبان نہیں ہے، بے آسرا ہونا اس لیے۔ وہ بری طرح رو رہی تھی، مگر ازمیر نے اس کی فضول سی بات کا کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ وہ لب پیچھے تیزی سے گاڑی بگا رہا تھا، گھر کے اندر داخل ہوتے اس کے لب ہلے تھے۔ مما کے سامنے جانے سے پہلے یہ چہرہ دھو لینا، اور انہیں قطعی یہ پتہ نہ چلے کہ میں تمہیں تمہاری مرضی کے بنا لایا ہوں۔ میں آپ کے کسی بھی حکم کی پابند نہیں ہوں۔ جانے اس شخص کے لیے جو خوف تھا دل میں کہاں سو گیا تھا۔ ہونا پڑے گا تمہیں میرے حکم کا پابند، کیونکہ یہ میرا گھر ہے اور تم جانتے ہو یہاں میری چلتی ہے۔ میں نہیں رہنا چاہتی آپ کے اس گھر میں، تم یہیں رہو گی، اور میں دیکھتا ہوں کہ تم کیسے اس گھر سے قدم بھی باہر نکالتی ہو۔ مس صحاب ریاض، ٹانگیں توڑ ڈالوں گا تمہاری۔ کس حیثیت سے حکم دے رہے ہیں؟ ہم میں ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے کہ میں آپ کی ہر بات مانوں، میں اپنی مرضی کی مالک کو انڈرسٹینڈ۔ وہ اپنی ہمت پر خود حیران تھی۔ تم صرف میری مرضی کی تابع ہو اور بس۔ وہ انگلی اٹھا کر اسے فون کرنے والے انداز میں بولا، پھر گاڑی سے اتر گیا تھا۔ بہتر ہوگا کہ اندر جانے سے پہلے اپنا چہرہ اور لہجہ دونوں درست کر لو۔ تمہاری اتنی بکواس صرف مما کے لیے برداشت کی ہے میں نے، آئندہ نہیں کروں گا۔ پھر عادت ڈال لے اسمیر صاحب اس بکواس کی، کیونکہ اب صحاب ریاض بھی پہلے کی طرح ہر بات نہیں سہے گی۔ اسی کے انداز میں جواب دیتی وہ آگے بڑھی، مگر اس کی بازو پر سخت گرفت نے روکنے پر مجبور کر دیا۔ میرے ساتھ دوبارہ اتنی زبان چلائی نا تو منہ توڑ دوں گا تمہارا، ایڈیٹ لڑکی۔ وہ بری طرح ہو رہا تھا، مگر صحاب ڈری نہیں تھی، زبردستی بازو چھڑواتی اندر چلی گئی تھی اور سیدھی آنٹی کے پاس جا رکی تھی، جو اسے دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی اور بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ صحاب نے ان کی مدد کی اور پھر ان کے سینے میں سر چھپا کر رو دی تھی۔ بس بچے روزے کی حالت میں نہیں روتے۔ آئی ایم سوری آنٹی، میں بہت بری ہوں نا، صرف اپنی ذات کے سکھ کے لیے آپ کو دکھ دیا، معاف کر دے مجھے۔ تم کیا ہو صحاب، یہ میرے دل سے پوچھو میری جان۔ تم چلی گئی تو مجھے اندازہ ہوا کہ تمہارے بنا جینے کی تو مجھے عادت ہی نہیں رہی تھی، میں ادھوری ہوں تمہارے بغیر۔ وہ کافی دیر ان کی گود میں منہ چھپائی لیٹی رہی تھی۔ اگر اپنی غلطی کا اعتراف کر کے دل ہلکا ہو چکا ہو تو مس صحاب افطاری بنا دے، صرف 1.5 گھنٹہ روزہ کھلنے میں۔ وہ بازو سینے پر لپیٹے اپنے مخصوص طنزیہ انداز میں مخاطب تھا۔ صحاب نے اس سے نہ ڈرنے کا عہد کر لیا تھا، مگر وہ آنٹی کے سامنے اس شخص کو کچھ کہہ کر آنٹی کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ازمیر ابھی تو وہ آئی ہے۔ مما ڈیوٹی از ڈیوٹی، یہ اس کی جاب کا حصہ ہے، پلیز اسے کرنے دیں۔ اٹھے میڈم، رحیم بھائی کچن میں آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ وہ اسے سخت لہجے میں حکم دیتا پلٹ گیا تھا۔ 20 روزے گزر چکے تھے اور آخری اشرا شروع ہو چکا تھا، ساتھ مبارک طاق راتیں جس سے اس نے رمضان المبارک کے روزے باقاعدگی سے رکھنا شروع کیے تھے۔ اسی عمر سے وہ طاق راتوں کی عبادت بھی نہیں چھوڑتی تھی۔ آج 21ویں رات تھی اور اپنے تمام کام انجام دے کر وہ جائے نماز سنبھال کر باہر آ گئی تھی، کیونکہ اگر رات بھر لائٹ آن رہتی تو آنٹی ڈسٹرب ہوتی۔ اسے لگا سکون سے عبادت کرنے کے لیے اسٹڈی روم بہترین ہے، سو وہ وہیں آ گئی اور اپنی عبادت میں لگ گئی تھی۔ 1:30 بجے اسٹڈی کی لائٹ آن دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا، شاید رحیم بھائی لائٹ آف کرنا بھول گئے ہوں۔ اگر جب وہ اندر آیا تو ٹھہر سا گیا تھا۔ وہ جائے نماز بچھائے دونوں ہاتھ پھیلائے جانے اللہ سے کیا طلب کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پھیلے آنسو اور ہلکی ہلکی سسکیاں وہ صاف سن اور دیکھ سکتا تھا۔ اس لمحے صحاب ریاض کے چہرے پر ایک انجانی سی چمک نظر آئی تھی، ایک ایسی کشش کہ کئی لمحے وہ نظر تک نہ ہٹا سکا۔ اسے لگا کہ اس وقت صحاب کو ڈسٹرب کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ وہ خاموشی سے مڑ گیا، مگر سحری تک وہ اس لمحے کی گریف سے نہ نکل سکا تھا۔ آنسو سے تر وہ معصوم و پرکشش چہرہ، کیسا نور، کیسی چمک تھی اس لمحے اس کے چہرے پر کہ اس کا سحر اب تک نہیں ٹوٹا تھا۔
रात 1:30 तुम स्टडी में क्या कर रही थी? सहरी में अमूमन वो दोनों ही उठते थे तो उसे इस वक्त सिहाब से डायरेक्ट बात करनी पड़ी थी। अमूमन वो हर ऑर्डर रहीम भाई के जरिए उस तक पहुंचा देता था। 21वीं रात थी, इसलिए नवाफल और कुरान पाक की तिलावत करती रही। उसके लहजे में अब वो डर नहीं होता था जो पहले हुआ करता था। अब वो सहमी सहमी नहीं बल्कि पूरे इत्मीनान से उसे जवाब देती थी। उसके हर जवाब पर अजमीर हैदर की निगाहें फिर से लम्हा भर को उसके चेहरे पर भटकी थी। उसकी आंखों में वाकई रात भर जागने की गवाही थी। वो खामोशी से सहरी करने लगा। चाय लेंगे आप? नहीं। उसका जवाब सुनकर वो किचन में चली गई और ख़ुद भी सहरी करने लगी थी। सुनो, तुम सहरी के बाद जाकर सो जाओ, बाकी काम रहीम भाई कर लेंगे। तुम रात भर से जागी हुई हो। मैं यहाँ काम के लिए लाई गई हूँ। जो मेरी ड्यूटी है, जिसे अंजाम देना मेरा फ़र्ज़ है। आपकी हमदर्दी का शुक्रिया, मगर मुझे मुफ्त की रोटी मंजूर नहीं है। इतने नरम लहजे के जवाब में इतने सख्त अल्फाज उसका इस्तकबाल करेंगे, कतई उम्मीद नहीं थी उसके अंदर का ज़िद्दी बच्चा फिर से जाग गया था। कहा था ना तुमसे कि मुझसे ज़ुबान ना चलाना, वरना बहुत बुरा होगा तुम्हारे हक़ में। इससे ज़्यादा बुरा और क्या हो सकता है आप जो कर रहे हैं? उसने चाय का कप पटका तो अजमीर के दिमाग की रगें तन गई थी। तुम कतई इस काबिल नहीं हो कि तुमसे झूठी हमदर्दी की जाए। मरो मेरी बला से। साहब को उसके मूड की, गुस्से की कतई परवाह नहीं थी। उसने किचन का काम समेटा, नमाज अदा की, कुछ देर तिलावत की और फिर लेट गई थी। कुछ देर बाद वो कतई गाफिल थी। उसे एहसास ना हुए कि वो कब तक सोई। वो अब भी शायद सोती रहती, मगर उसे लगा कि अजमीर हैदर की आवाज़ उसके करीब ही गूंजी है। उसकी सारी नींद बग से उड़ गई थी और आंखें खुली तो वाकई रूम में मौजूद था, मगर कतई उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं था, बल्कि मम्मा को एक्सरसाइज करवा रहा था। सिहाब एकदम उठ बैठी और सबसे पहले सुरहाने दरा दुपट्टा उठाकर कंधों पर और सर पर फैलाया था। फिर घड़ी देखी जो 1:30 बजा रही थी। ओ गॉड, मैं इतना बेखबर सोई। जाने आंटी ने नाश्ता भी किया होगा कि नहीं। अगर आपकी नींद पूरी हो चुकी हो तो प्लीज़ मम्मा के लिए लंच बना दें। वही तंजिया लहजा था, मगर उसकी नज़रें उस पर नहीं थी। वो कपड़े दुरुस्त करती उठ गई। अजीब सी झिझक और शर्मिंदगी का एहसास हो रहा था उसे। वो बेखबर सोती रही। नींद में इंसान को कतई खबर नहीं होती कि वो किस तरह से सो रहा है, और वो दुपट्टे से बेनियाज लेटी सोती रही। आई एम सॉरी आंटी, मेरी आंख नहीं खुली। आपने नाश्ता किया, आप मुझे जगा देती। वो घने सिल्की बालों को कैचर में जकड़ रही थी, इस तरह के दुपट्टा भी सर से ना हिले। इट्स ओके जानू, आई नो तुम रात भर सोई नहीं थी, इसीलिए जगाना मुनासिब नहीं लगा। रहीम भाई ने मुझे नाश्ता बना दिया था। डोंट वरी, और सुनो, अभी लंच के लिए कुछ मत बनाना, मुझे कतई भूख नहीं है। इससे पहले कि वो जवाब में कुछ कहते, हुक्म भरा लहजा उसकी समाज से टकराया था। मम्मा के लिए सूप बना लो। जी, कहती वो अगले ही पल कमरे से बाहर थी। अजमीर हैदर के सामने दुपट्टे से बेनियाज बेखबर सोते रहना वह सोच कर ही बहुत शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। हालांकि इतने अरसे के साथ में अजमीर हैदर के आला किरदार की ज़मानत वो आंखें बंद करके दे सकती थी। गुस्सा, नफरत, रूखापन, अजनबियत उसकी आंखों में हमा वक्त रहता था, मगर इनके अलावा किसी और नज़र से कभी सामना नहीं हुआ था उसका। वो फिर अपनी सोचों में गलता सूप बना रही थी किचन में, जब वो भी आन पहुंचा। रहीम भाई, आज इफ्तारी में सिर्फ जूस लूँगा मैं, और कुछ नहीं बनाइएगा। जी भैया। रहीम भाई, खाने में क्या बनाना है? अक्सर वो इन डायरेक्ट बात करते थे और ज़रिया रहीम भाई होते थे। बेचारे वो खामखा पेश जाते थे। कुछ नहीं बनाना, अपने लिए जो बनाना हो बना लेना, मैं खाने में कुछ नहीं लूँगा। इस कदर चटोरा इंसान अगर मना कर रहा था हर चीज़ से, ज़रूर वजह तो होगी। जाने अनजाने में वो उसकी फ़िक्र करती थी। रोज़ दही बड़े, पकौड़े, समोसे, आलू छोले और जाने क्या क्या बनवाने वाला, आज सिर्फ जूस से इफ्तार करेगा। अमेजिंग। सारा दिन वो हैरान होती रही। उसके मना करने के बावजूद भी सिहाब ने थोड़े से फ्रूट और जूस इफ्तारी की टेबल पर लगा दिए थे, मगर उसने वाकई सिर्फ जूस पिया था, नमाज़ पढ़ने चला गया। ये बात फ़िक्रमंदी की थी। वो नमाज अदा करके लौटा तो उसने खुद ही मुखातिब कर लिया। कुछ बनाऊँ आपके लिए खाने में? तुम्हारे कान ख़राब है या यादाश्त? उसका लहजा दरिश था। वो पछताने लगी थी अपनी हमदर्दी पर। उसके सामने से हट गई। ये शख्स उसके साथ कितना भी बुरा सही, मगर वो दिल से कभी उससे नफरत नहीं कर पाई थी। एक हमदर्दी थी उसे अजमीर हैदर से कि उसके साथ जो हादसा हुआ बहुत बुरा हुआ। आंटी ने तो खुद को समझा लिया था, मगर वो अपना एतमाद खो बैठा था इंसानों पर से। कभी कभी ये हमदर्दी बहुत अपनेपन का रूप धार लेती, मगर अगले ही पल अजमीर का लहजा, उसके लफ्ज़ फिर से उसके जज्बात बदल देते। दोनों ही सर जंग लिए एक दूसरे को बर्दाश्त करने पर मजबूर थे। आज 26वां रोज़ा था और हस्बे मामूल सहरी के बाद कुछ घंटे आराम करके वो ऑफिस जाने को तैयार था। सिहाब मम्मा के लिए नाश्ता लेकर जा रही थी जब अजमीर ऐन उसके सामने आन रुका। मम्मा को बताकर 2 मिनट में आओ, मैं गाड़ी में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। मगर क्यों? हर बात के जवाब में सवाल मत किया करो, जितना कहा है उतना करो। जस्ट 2 मिनट्स, ओके? वो सर झटकती आंटी को नाश्ता देकर उन्हें बताकर आ गई कि वो अभी आ रही है। रोज़े में झूठ भी क्या बोलती, और सच तो ये था कि खुद भी नहीं जानती थी कि उसे कहाँ जाना है। वो बिल्कुल खामोशी से उसके साथ गाड़ी में आ बैठी थी, तो उसने गाड़ी स्टार्ट की। कहाँ जाना है अब मुझे? प्लीज़ स्टॉप इट, मेरे सर में शदीद दर्द है। दोबारा मत बोलना। वो खामोशी से विंडो से बाहर भागती दौड़ती गाड़ियाँ देखने लगी। उसे कतई अंदाज़ा नहीं था कि अजमीर उसे कहाँ लाया। झटका उस वक्त लगा जब उसने कोर्ट में खुद को पाया। नीचे उतरो, सर्द लहजे में मुखातिब हुआ। मगर हम यहाँ,
خاموشی سے اترو۔ ترش انداز پر وہ جھنجھلاتی دروازہ پٹک کر باہر آ کھڑی ہوئی۔ وہ گاڑی لاک کر کے اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنے ساتھ لایا تھا، اور وہ یہاں آ کر جو حقیقت اسے معلوم ہوئی وہ صحاب کی دنیا ہلانے کو کافی تھی۔ وہ شاکڈ تھی، بالکل ساکت، اس حد تک کہ امید نہیں تھی اسے ازمیر حیدر سے۔ صحاب سائن کرو پلیز۔ وہ شاید لوگوں کے خوف سے نرم لہجہ اپنائے ہوئے تھا۔ بیٹی سائن کرو۔ اس آواز پر وہ چونکی، اس کی آنکھوں کے گرد اندھیرا چھا رہا تھا۔ یہ کیسے کر سکتی تھی وہ اس کی اجازت کے بنا؟ اس کی مرضی کے قطعی خلاف وہ اتنا بڑا قدم اٹھا لے گا، زبردستی کرے گا؟ لاچار اسے سائن کرنے پڑے، مگر واپسی پر وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی آپ اتنا گر جائیں گے، میری مجبوری کا فائدہ اٹھائیں گے۔ اب تو تم خود سوچ سکتی ہو کہ تم میری مرضی کی تابع ہو، اور میری اجازت کے بغیر تم میرے گھر سے ایک قدم بھی نہیں نکال سکتی۔ صرف اس لیے کہ میں اپنے گھر چلی گئی تھی آپ نے مجھے اتنی بڑی سزا دی؟ یہ سزا تمہیں تمہاری زبان درازی کی وجہ سے ملی ہے مسز صحاب حیدر۔ اب تم یہ نہیں کہہ سکتی کہ میرا کوئی حق نہیں ہے تم پر حکم چلانے کا۔ اس کے چہرے پر طنزیہ اور فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ کے اندر اتنا گرا ہوا انسان بستا ہے۔ ایک کمزور لڑکی کی بے بسی سے فائدہ اٹھایا آپ نے، اللہ بھی کبھی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ میرا سر مت کھاؤ، خاموشی سے بیٹھو، اسے ڈانٹتے ہوئے بولا، اور گھر کے گیٹ تک ڈراپ کر کے خود آفس چلا گیا تھا۔ وہ خود نہیں جانتا تھا اس نے ایسا کیوں کیا، صرف اتنا تھا ذہن میں، مما اس کے بنا نہیں رہ سکتی۔ کل مسز وسیم کے ساتھ ہونے والی گفتگو کے بعد اس نے یہ ڈیسیژن لیا تھا۔ مسز وسیم بضد تھی اپنے بیٹی کے لیے صحاب کو بہو بنانے کے لیے، اور مما مان جاتی کیونکہ وہ صحاب سے محبت کرتی تھی، اسے خوش دیکھنا چاہتی تھی، اور وہ ازمیر حیدر اپنی مما کو خوش دیکھنا چاہتا تھا، اور مما کی خوشی کا نام صحاب تھا۔ اسے اس کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہیں آیا تھا صحاب کو مستقل اپنے گھر میں روکنے کا۔ سو اس نے رات بھر جاگ کر یہ فیصلہ کیا، اور صبح ہوتے ہی صحاب کو لے کر کورٹ میں پہنچ گیا، جہاں اس نے بنا صحاب کی مرضی جانے اسے نکاح نامے پر زبردستی سائن کروائے تھے۔ مگر اب وہ مطمئن تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت صحاب کو اس گھر سے نہیں لے جا سکتی، وہ ہمیشہ مما کے پاس رہے گی۔ وہ اپنی من مانی کر کے خوش تھا، مگر صحاب کے لیے پل پل سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ اتنا بڑا فیصلہ وہ آنٹی کو بتائے تو کیسے، کہ ان کے بیٹے نے تو اس کی ساری زندگی تباہ کر دی، اپنی انا کی تسکین کے لیے عمر بھر کے لیے غلام بنا ڈالا تھا، مگر وہ آنٹی سے کچھ نہ کہہ پائی۔ ہاں، ازمیر حیدر سے نہ ڈرنے کا جو عہد اس نے کیا تھا وہ مضبوط ہو گیا۔ اس نے ازمیر کے ہر کام سے بائیکاٹ کر دیا۔ شام میں افطاری پر صرف فروٹ چاٹ کی پلیٹ اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ وہ خاموشی سے سہ گیا، مگر نماز کے بعد آیا تو علم ہوا کہ آج کھانا بنایا ہی نہیں گیا۔ غصے سے اس کے اعصاب تن گئے، اور جیسے ہی صحاب مما کے لیے دودھ لینے رات کو کچن میں آئی تھی، وہ اس کے پیچھے وہاں موجود تھا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ اب بھی تمہارا نخرہ اور غرور نہیں ٹوٹا؟ حالانکہ اب تو تمہیں مزید دل جمعی سے میری خدمت کرنی چاہیے کہ میں تمہارا مجازی خدا ہوں۔ اب وہ اسے چڑھا رہا تھا، خون جلا رہا تھا، اس نے رو رو کر آنکھیں سرخ کر رکھی تھیں۔ اس کا اندازہ ازمیر کو تب ہوا جب اس نے ازمیر کو زہریلی نظروں سے گھورا۔ وہ پتھر دل نہیں تھا۔ لمحہ بھر اسے بہت افسوس ہوا کہ اس نے اپنی ضد کے لیے ایک لڑکی کی زندگی تباہ کر ڈالی، اس کی ہر خوشی چھین لی۔ مگر کیا اس کے علاوہ اور کوئی راستہ تھا صحاب کو یہاں روکنے کا؟ تمہارے گھورنے سے میرا پیٹ نہیں بھرے گا، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ وہ اب بھی انسنی کرتی نکل گئی تھی کہ اس نے راستہ روک لیا تھا۔ میری شرافت کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ صحاب۔ شرافت؟ اچھی طرح جان گئی ہوں آپ کو بھی اور آپ کی شرافت کو بھی۔ ڈیلی، یہ تو اچھی بات ہے نا کہ تم مجھے اچھی طرح جان گئی ہو، آگے تمہیں مشکل نہیں ہوگی۔ وہ قدرے اس کی طرف جھک کر بولا تھا۔ میری بے بسی کا اتنا مذاق نہ اڑائیں ازمیر حیدر کہ میں جان دینے پر مجبور ہو جاؤں۔ میری ذات کا وقار اور میرا فخر تو آپ نے چھین لیا ہے، صرف جسم میں جان ہی بچی ہے میرے پاس، وہ بھی نکال لیں۔ اگر آپ کی جھوٹی انا کو تسکین اسی طرح سے ملتی ہے تو اس کی بات کے جواب میں ایک زوردار تھپڑ ملے گا اسے، یہ اس کے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا۔ یہ لاسٹ وارننگ تھی، اس کے بعد اگر تم میرے سامنے یہ لہجہ اور تیز آواز استعمال کی تو۔ وہ مٹھیاں بینچتا وہاں سے ہٹ گیا تھا، اس کے مضبوط اور سخت ہاتھ کا نشان اس کے سفید گال پر ثبت ہو گیا تھا۔ دوپٹے سے کور کرتی وہ آنٹی کو میڈیسن دے کر اسٹڈی میں چلی آئی تھی۔ آج 27ویں شب تھی، وہ اپنے رب کے حضور حاضر تھی، مگر آج اس کے اندر مایوسی تھی۔ وہ جو مایوسی کو گناہ گردانتی تھی، آج خود کو ہارا ہوا، بے بس و لاچار محسوس کر رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا میرے رب، جو ہوا وہ میرے حق میں بہتر ہے یا نہیں، مگر میرا دل اسے قبول نہیں کر رہا۔ اے مالک، تیری رضا کے بنا تو پتہ بھی نہیں حرکت کر سکتا، پھر ازمیر حیدر جیسا انسان اتنا بڑا فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ میں جانتی ہوں تو رحمان ہے، میری صرف تیری ذات سے امید ہے، اور تو ہی میرے حق میں بہتر سوچنے والا ہے۔ میں تیری رضا میں راضی ہوں۔ ایک پھندا سا اس کے گلے میں اٹک گیا۔ وہ مزید کچھ کہے بنا پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ ساری رات اس نے اللہ سے رو رو کر دعا کی تھی۔ سحری میں وہ اس کے لیے ٹیبل پر تمام چیزیں رکھ کر خود صرف چائے کا کپ بنا کر اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ ازمیر آیا تو سحری ٹیبل پر تیار تھی، مگر وہ خود نہیں تھی۔ اس نے کچن میں جھانکا تو ندارت، پھر وہ مما کے روم میں آیا تو وہ بیڈ سے ٹیک لگائے نیچے بیٹھی تھی، اور اس کی آنکھوں سے اب بھی آنسو جاری تھے۔ ایک انجانی کیفیت سے دوچار ہوا تھا وہ۔ اس کے آنسو ازمیر کے دل پر بھاری بوجھ بن کر جیسے ٹھہر گئے۔ وہ سحری کے لیے بیٹھا،
मगर उसे एक नवाला तक ना खाया गया। वो पानी का ग्लास पी कर उठ गया। अजान हुई तो मस्जिद चला गया। सिहाब उसके जाने के बाद बाहर आई तो टेबल पर तमाम चीज़ें जो कि तू रखी थी। उसे किसी चीज़ को छुआ तक नहीं था। वो गहरी सांस खारिज करती टेबल से बर्तन समेटने लगी। पहले नमाज अदा की, फिर वापस आकर बर्तन धोने लगी। इतने में वो भी आ गया था। बर्तनों की खटपट सुनकर सीधा किचन में आया था। तुमने रोज़ा रखा है? हालांकि इतना तो वो जान गया था कि वो रोज़ा नहीं कज़ा करती थी। उसने महज सर को इस बात में हिलाया था। तो फिर सहरी क्यों नहीं की? कुछ खाया भी नहीं? खाया तो आपने भी कुछ नहीं है। अनजाने में से ही दोनों एक दूसरे की फ़िक्र करते थे। इसका जवाब अज़मीर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया था। कुछ देर पहले वो बहुत दुखी होकर घर से निकला था। रियली? तुम इतनी फ़िक्र करती हो मेरी? तो मुझे भी तो कुछ ना कुछ तुम्हारा ख्याल रखना चाहिए ना। तुम भूखी रहो तो मैं कैसे कुछ खा सकता हूँ? उससे सर्द नज़रों से घूरा। वो एकदम संजीदा हो गया था। रात गुस्से में तुम पर मेरा हाथ उठ गया, उसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ। क्यों? ये तो आपका हक था ना। इसी हक को जताने के लिए तो आपको इतना अहम फैसला करना पड़ा। अब शर्मिंदगी कैसी? तुम नहीं समझोगी। पहली बार उसने अज़मीर का लहजा इतना कमज़ोर देखा था। मैं समझना चाहती भी नहीं हूँ। उसके बराबर से निकलकर कमरे में जा घुसी थी। सारा दिन वो बहुत खामोश रही। ज़हरा आंटी ने कई बार पुकारा। वो यूँ चौंक जाते जैसे किसी गहरी नींद से जागी हो। ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए तो फिर से आंखें भर आईं। मैं क्या मांगूँ तुझसे मेरे रब? तू मेरी ज़ात को, मेरे मन को सुकून अता कर। मेरे दिल की ये बेचैनी, ये मायूसी दूर फरमा दे मालिक। ज़िंदगी तेरी दी हुई एक अजीम नेमत है। मैं इससे इनकारी नहीं हूँ, मगर ज़िंदगी के इन तल्ख़ तजर्बों से थक चुकी हूँ। बहुत कमज़ोर हूँ मैं मेरे अल्लाह। मुझे हिम्मत दे हालात से लड़ने की, अपने हक़ के लिए बोलने की। तो जानता है कल से अब तक मेरी शनाख्त बदल गई, मगर अब मुझ में ज़माने का सामना करने की हिम्मत नहीं है। तो मुझे हौसला दे। आने वाला वक्त जाने मेरे लिए कैसे सवाल उठाए। मुझे इस वक्त का हिम्मत से मुकाबला करना है। उसने मज़ीद अपने रब से गिड़गिड़ा कर दुआ की, फिर जाए नमाज समेट कर बाहर आ गई। लाउंज में जालिम इंसान को मौजूद पाकर उसे पता चला कि वो ऑफिस से आज जल्द आ गया है। वो मुड़कर वापस अपने कमरे में आ गई, जहाँ आंटी शायद उसकी मुंतज़िर बैठी थी। सिहाब, अज़मीर ऑफिस नहीं गया? सुबह गए तो थे, शायद जल्दी आ गए। पता नहीं, वो मुझे परेशान सा लग रहा है कल से। जाने क्या बात है। उनकी फ़िक्रमंदी पर वो हैरान रह गई और सोच तल्ख हो गई। मेरी ज़िंदगी का सुकून बर्बाद करके वो खुश है। आंटी को परेशान लग रहा है। वो तो उसकी चुप भी नोट कर रही थी। सिहाब, तुम दोनों में फिर से कोई बात तो नहीं हुई? क्योंकि तुम्हारा चेहरा भी उतरा उतरा सा है। आंखें तुमने लाख कोशिश की छुपाने की, मगर तुम्हारे रोने की गवाह हैं। नहीं, उन्होंने मुझे क्या कहना है। मैं तो अपनी किस्मत पर रो रही थी आंटी। फिर रात तुम्हारे चेहरे पर निशान कैसा था जो तुम छुपा रही थी मुझसे? वो इतनी बेखबर नहीं थे जितना सिहाब समझ रही थी। प्लीज़ आंटी मत पूछें कुछ, ठीक है? मुझे बाहर ले चलो, मैं अज़मीर से डायरेक्ट पूछ लेती हूँ। मैं यही हाजिर हूँ मम्मा जानी, क्या पूछना है आपने? वो बहुत लाइट मूड में उनके कमरे के दरवाजे के बीच खड़ा था। उनकी शक्ल देखते ही सिहाब का मूड ख़राब हो गया और जैसे ही वो अंदर मम्मा के पास आया, सिहाब बाहर निकल गई थी। बराए मेहरबानी जाते जाते दरवाज़ा बंद कर देना। रूखी फीकी आवाज़ पर उसने डोर धड़ से बंद किया और ख़ुद को खामखा मसरूफ़ करने के लिए रहीम भाई की काम में हेल्प करवाने लगी। मैं सिर्फ आपका नहीं, उसका भी मुजरिम हूँ। मुझे अंदाज़ा है मम्मा कि मेरे इस कदम ने उसका भी इत्मीनान इंसानियत से ख़त्म कर दिया होगा। वो कितनी मायूसी के साथ से दो चार है, बेबस लाचार महसूस कर रही है ख़ुद को। मगर मम्मा, मुझे उसके अलावा कोई और रास्ता नज़र नहीं आ रहा था सिहाब को अपने घर में रोकने का। मैं खौफज़दा हो गया था कि अगर वो फिर से चली गई तो कहीं आपकी तबीयत मज़ीद ना बिगड़ जाए। मैंने आपकी और मिसेज़ वसीम की सारी बातें सुन ली थी। मुझे लगा अगर मैंने ये फ़ैसला ना लिया तो आप मिसेज़ वसीम को हाँ कर देंगी। मैं नहीं चाहता था कि वो यहाँ से जाए। उसके आने से आप में जो इम्प्रूवमेंट मुझे नज़र आई है, उसके बाद यहाँ से सिहाब का जाना मुझे कतई मंजूर ना था। मगर मम्मा, कल से अब तक जब जब उसका मुरझाया चेहरा मेरी नज़रों के सामने आता है तो मैं ख़ुद को पस्ती में उतरता महसूस करता हूँ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो सच्ची तो कहती थी। वो मेरी जागीर नहीं थी कि मैं उसके बारे में जो भी डिसीजन लूँ वो मान भी लेगी। वो भी इंसान है, उसके भी ख्वाब होंगे। मगर मैंने सब चिकनाचूर कर दिए। प्लीज़ मम्मा, मैं आपसे भी बहुत शर्मिंदा हूँ कि मैंने आपकी इजाज़त के बिना ये कदम उठाया। शायद मैंने गुस्से में बहुत गलत फ़ैसला ले लिया है। ये सब करने से पहले एक बार मुझसे ज़िक्र तो करते, मुझे बताते तो कि तुम्हारे दिल में क्या है, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है। अब इल्म हुआ मुझे कि कल से सिहाब मुरझा क्यों गई है। अज़मीर, ये बंधन ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं जोड़े जाते, ये तो खुशी के बंधन होते हैं। दोनों फ़्रेकैन की रजामंदी, उनकी खुशी ही इस रिश्ते की मजबूत बुनियाद होती है। और इस रिश्ते में ना तुम्हारी खुशी है और ना सिहाब की रजामंदी। ऐसा बंधन दुख और पछतावे के सिवा कुछ नहीं देता। प्लीज़ मम्मा, टेल मी, अब मैं क्या करूं? मेरे माफ़ी मांगने से ये सब ख़त्म नहीं हो सकता, वरना मैं हाथ जोड़कर उससे माफ़ी मांग लेता। वो ज़हरा हैदर की गोद में सर रखे उनसे अपने दिल की तमाम कैफियत बयान कर रहा था। उसका लहजा बहुत कमज़ोर और बिखरा बिखरा सा था। वो कतई अज़मीर हैदर नहीं लग रहा था, जिसे ख़ुद को कमज़ोर ज़ाहिर करना आता ही नहीं था। अज़मीर, मैं तुमसे एक बात कहूँ, मानोगे? उन्होंने धीरे धीरे उसके घने बालों में उंगलियाँ फेरते हुए कहा था। प्लीज़ मम्मा, कहें ना।
کسی بھی طرح کا فیصلہ لینے سے پہلے تم اپنا دل ٹٹولو، اپنے اندر جھانکو کہ واقعی تم نے اتنا بڑا فیصلہ صرف میری خوشی کے لیے کیا ہے۔ نکاح وقتی جذباتی بندھن نہیں ہے اسمیر، عمر بھر ساتھ نبھانے کا عہد ہے، اور تم صرف میرے لیے کیسے کر سکتے ہو کہ تم نے نہ صرف صحاب کی بلکہ اپنی زندگی بھی داؤ پر لگائی ہے۔ تم یہ کیسے بھول گئے تھے کہ شاید نکاح سے تم صحاب کو تو عمر بھر کے لیے اس گھر میں روک لو گے، مگر تم بھی صحت کے پابند ہو گئے ہو۔ وہ لڑکی صرف اس گھر میں ہی نہیں، تمہاری اپنی زندگی میں بھی اب بہت اہم ہو گئی ہے، تمہارے ہر سکھ دکھ میں۔ کہ تم اس بات سے بے خبر تھے کہ نکاح کے بعد صرف ذمہ داری اس کی نہیں تمہاری بھی بڑھ گئی ہے۔ اس رشتے کے معنی جانتے ہو تم اسمیر؟ پوچھو خود سے، جھانکو اپنے دل میں کہ تم نے یہ کیوں کیا۔ پتہ ہے اسمیر، صحاب صرف میری ہی نہیں تمہاری بھی ضرورت بن گئی تھی۔ تم اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے رہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ تم اس کے عادی ہو گئے۔ تم حسنہ کی تسکین کے لیے یہ کہتے ہو کہ تم نے ایک قدم میرے لیے اٹھایا، ورنہ حقیقت میں خود تمہیں اس کے بنا رہنے کی عادت نہیں رہی، ورنہ تم 3 دن میں اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈ کر واپس نہ لاتے۔ جب تمہیں وہ گھر میں نظر نہیں آئی تو تم بکھلائے پھرتے تھے، کیونکہ تمہیں آفس سے آ کر اسے دیکھنے کی عادت ہو گئی تھی۔ زور زبردستی سے ہی صحیح، تم اپنا ہر کام اس سے کروانا پسند کرتے تھے۔ تم اسے ضد کہتے رہے، مگر یہ ضد نہیں ہے میرے بچے، کچھ اور ہے۔ پوچھو خود سے، جواب مانگو دل سے اپنے۔ تم نفرت کے اس کھیل میں بہت آگے نکل چکے ہو۔ حالانکہ اس کا دماغ مما کی باتوں سے ایگری نہیں تھا، مگر پھر بھی وہ خاموش تھا، کم از کم ان سے ہر بات شیئر کر کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا تھا۔ اچھا اٹھو، جا کے بات لو، فریش محسوس کرو کہ خود کو، انہوں نے سمجھانے کے انداز میں کہا تھا۔ آج ویسے بھی گرمی بہت زیادہ ہے۔ وہ ان کی گود سے سر اٹھاتا سیدھا ہو بیٹھا، پھر ہاتھوں سے بال درست کیے۔ تھینکس مما، آپ سے شیئر کرنے کے بعد مجھے بہت ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا ہے۔ وہ صرف مسکرا دیں۔ اسمیر کمرے سے باہر نکلا تو اسے کچن سے رحیم بھائی کے ساتھ باتوں میں مصروف صحاب نظر آئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں جانے کا ارادہ کینسل کرتا ان کی طرف آ گیا تھا۔ ارے بھیا، ہم ابھی آپ کو ہی یاد کر رہے تھے۔ مجھے بھی کوئی یاد کرتا ہے رحیم بھائی، اس کا انداز چڑھانے والا تھا۔ وہ بھیا، دراصل آپ نے بتایا نہیں تھا صبح کے آج شام میں کیا بنانا ہے ڈنر اور افطاری کے لیے۔ رحیم بھائی کی بات اسے یاد آیا تھا۔ رحیم بھائی کی بات سے اسے یاد آیا، او ہو ہاں رحیم بھائی، آج میں آپ کو چھٹی دے رہا ہوں، مزے کریں۔ دراصل مجھے آج افطار پارٹی میں جانا ہے اپنے فرینڈس کے ہاں۔ وہ شاید احسان کر رہا تھا مگر ساتھ وضاحت بھی پیش کر رہا تھا۔ رحیم بھائی کچھ کہتے تبھی زہرا حیدر کی آواز پر انہیں باہر جانا پڑا تھا۔ اسمیر نے پیٹ کے کھڑی صحاب کو مخاطب کرنا چاہا مگر اسے جانے کیوں الفاظ نہیں ملے، اور وہ لب کچھ چلتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس اثر کے بعد وہ تیار ہو کر چلا گیا تھا۔ صحاب کو کچھ اطمینان ہوا، اس کے ہوتے وہ خود کو پرسکون اور ایزی محسوس نہیں کرتی تھی۔ افطاری کے نام پر اس نے صرف 2 کھجوریں اور جوس لیا تھا، وہ بھی آنٹی کے کہنے پر، کیونکہ آج آنٹی اس کے پاس ہی بیٹھی تھی۔ پھر وہ نماز کے لیے اٹھ گئی۔ مغرب کیا عشاء کی نماز کے بعد تک اس نے کچھ نہیں کھایا۔ زہرا اصرار کرتی رہی مگر اس کا ایک ہی جملہ تھا، بھوک نہیں ہے۔ وہ چپ ہو گئی۔ انہیں میڈیسن وغیرہ دے کر وہ کچن میں آئی تھی، سحری کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ بنانا تھا۔ اس نے رحیم بھائی کی ہیلپ سے اسمیر حیدر کی پسند معلوم کر کے سالن بنا کر رکھ دیا تھا۔ حالانکہ وہ 2 دن سے سو نہ پائی تھی، اس کے باوجود جب لیٹی تو نیند نہیں تھی آنکھوں میں۔ اس نے گردن موڑ کر بیٹھ کے دوسری طرف لیٹی آنٹی کو دیکھا، وہ پرسکون سو رہی تھی۔ صحاب اٹھ کر اسٹڈی روم جانے کے ارادے سے نکلی تھی۔ گھڑی میں 11 بج رہے تھے مگر راستے میں سے اسمیر مل گیا۔ وہ شام سے گیا، اب لوٹا تھا۔ صحاب نے کترا کر گزرنا چاہا مگر اسمیر نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور دھیرے دھیرے چلتے ہوئے اسے اپنے کمرے میں لایا تھا۔ اتنے عرصے میں پہلی بار اس نے اسمیر حیدر کا بیڈ روم دیکھا تھا، ورنہ وہ تو اس طرف سے گزرتی تک نہ تھی۔ بیٹھو، اس نے بہت نرم انداز میں صحاب کو صوفے پر لا کر بٹھایا تھا۔ مرنا چاہتی ہو تم؟ غیر متوقع سوال پر وہ اسے دیکھنے لگی تھی۔ کمزور ہوں مگر بزدل نہیں۔ پھر بھوکا رہنے کا کیا مقصد ہے؟ کل سے تم نے کچھ نہیں کھایا، خالی پیٹ روزہ رکھو۔ رحیم بھائی کہہ رہے تھے کہ تم نے افطاری میں بھی صرف پانی پیا تھا اور بس۔ مجھے بھوک لگی تو کھا لوں گی، وہ رکھائی سے کہتی اٹھ کھڑی ہوئی مگر اس نے پھر سے بٹھا دیا تھا۔ یہ کھانا ختم کر دو پھر تم جا سکتی ہو۔ اس کی نظر ٹیبل پر رکھی ٹرے پر تو اب گئی تھی۔ میرا دل نہیں چاہ رہا ہے کچھ کھانے کو، تھوڑا سا کھا لو۔ دیکھو اگر تم یوں خالی پیٹ روزے رکھو گی تو بیمار پڑ سکتی ہو۔ آپ کو میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھو صحاب، مجھے غصہ مت دکھلاؤ، کھانا کھاؤ۔ اس کے لہجے میں سنجیدگی کے ساتھ تھوڑا سا حکم بھی تھا۔ آپ ہر کام اپنی مرضی سے کروانا چاہتے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے زور زبردستی سے کیے گئے کام سے آپ کے دل کو تسکین مل جاتی ہوگی؟ فی الوقت میں کسی بحث کے موڈ میں نہیں ہوں، کھانا کھا لو اور جا کر سو جاؤ، بہت دیر ہو گئی ہے۔ میں کھا لوں گی اپنے کمرے میں جا کر۔ اس کے سامنے بیٹھ کر کھانا کیسے کھا سکتی تھی وہ؟ پرومس؟ اس کے اس قدر دوستانہ انداز پر وہ بہت حیران تھی مگر خوش فہم نہیں۔ ڈونٹ وری، اگر مجھے کچھ ہوا تو آپ پر الزام نہیں آنے دوں گی، وہ رکھائی سے کہہ کر ٹرے سمیٹ اس کے کمرے سے نکل گئی تھی۔ عجیب شخص تھا، جینے کا ہر ہنر چھین کر مرنے بھی نہیں دیتا تھا۔ اگر میری ذات کی قربانی سے تمہیں لگتا ہے اسمیر حیدر کہ تم نے تانیہ جیسی ہر لڑکی سے بدلہ لے لیا تو میں خود کو تمہارے ہر ستم کے لیے تیار کرتی ہوں، مگر ایک دن ضرور تم مانو گے کہ تانیہ کی غلطی کی سزا تم مجھے دے تو رہے تھے مگر میں مجرم تھی نہیں۔ جانے وہ کیسی لڑکی تھی جس نے محبت کی قدر نہ کی، چاہنے والے شوہر کو مار گئی۔
यहाँ تو دل میں غبار ہی غبار تھا، مگر لب تھے کہ اسمیر حیدر کے لیے بددعا تک کرنے کو تیار نہ تھے۔ عید میں صرف 2 دن باقی تھے، مگر اس گھر میں عید کی خوشی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ زہرا حیدر صحاب کے چہرے کی سوگواری اور من کی بے چینی دیکھ رہی تھی۔ مان لو صحاب کہ وہ ضدی ہے، نا پرست ہے، ہٹ درم ہے، مگر تم تو ایسی نہیں ہو۔ تمہیں تو آئیڈیل انسان لگا کرتا تھا نا، اب وہ آئیڈیل انسان تمہارا ہے، صرف تمہارا۔ وہ بولی، مگر میرا آئیڈیل یوں کرچی کرچی میری آنکھوں کے سامنے بکھر گیا ٹوٹ کر جب اسمیر نے مجھ سے زبردستی نکاح نامے پر سائن کروائے تھے۔ اس نے خفگی سے جواب دیا، وہ تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، اور احمق کتنا ہے کہ جذبوں کے اظہار تک کا نہیں پتہ۔ وہ صرف مجھے اپنا غلام بنا کر اپنی انا کو اونچا رکھنے کا خواہش مند تھا۔ میرا اعتماد، میرا وقار اسے برا لگتا تھا۔ وہ ایسا نہیں ہے صحاب، بیٹا ہے نا آپ کا، سائیڈ اسی کی لیں گی۔ تم بھی تو بیٹی ہو میری، پھر آپ نے اسے ڈانٹا کیوں نہیں اتنے غلط ڈیسیجن پر؟ میرے اپنے دل کا ارمان تھا تم ہمیشہ میرے پاس رہو، مجھے راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسمیر نے، آنٹی پلیز، اچھا اٹھو بازار چلتے ہیں، تمہاری پہلی عید ہے اس گھر میں اور اب تم تو اس گھر کی بہو ہو۔ مجھے روزے میں کہیں نہیں جانا۔ جب سے اسے پتہ چلا تھا کہ آنٹی ہر بات سے واقف ہے اور اسمیر کے حق میں ہے، وہ ان سے بھی خفا تھی۔ وہ تو سمجھ رہی تھی، وہ سمجھ تو رہی تھی، مگر جانے اسمیر اپنے دل کا حال کب سمجھتا۔ رات میں وہ ان کے پاس بیٹھا تو وہ بولیں، کل آخری روزہ ہے اسمیر، صحاب کی اس گھر میں، وہ بھی خاص کر تمہارے حوالے سے پہلی عید ہے، مگر وہ کچھ بھی خریدنے کو تیار نہیں ہے، اب تو وہ مجھ سے بھی خفا ہے۔ ہونے دیں، کب تک رہے گی؟ سچ تو یہ ہے کہ اب وہ بھی آپ کی محبت کے بنا نہیں رہ سکتی مما۔ واقعی آپ ٹھیک تھیں، آپ نے صحاب کو بالکل ٹھیک پہچانا تھا، میں ہی غلط تھا، سراسر غلط مما۔ اس نے کھانا کھایا، وہ دوبارہ اس سے مخاطب نہیں ہوا تھا، مگر فکر بہرحال تھی۔ مما نے اس بات میں سر ہلایا تو پرسکون ہو گیا۔ مما مجھے کہیں جانا ہے، تھوڑا لیٹ ہو جاؤں گا۔ اچانک اسے یاد آیا تھا، وہ مما کو بتاتا اٹھا اور سیدھا گاڑی لے کر نکل گیا تھا۔ آخری روزہ افطار ہوا تو کچھ دیر بعد ہی پٹاخوں اور ہوائی فائرنگ سے چاند رات ہونے کا پختہ اعلان ہو گیا۔ وہ نماز ادا کر کے سیدھا اس کے سر پر آ کھڑا ہوا تھا۔ چاند رات مبارک ہو صحاب، مجھے پھپھو سے ملنا ہے۔ اس کے لہجے کی مٹھاس اگنور کرتی وہ مطلب پر آئی تھی۔ مما کو بتا دو میں گاڑی نکالتا ہوں۔ حیرت اور صدمے سے برتن ہی اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئے۔ ازمیر اتنی شرافت سے مان گیا، ڈانٹ پھٹکار کیے اسے لے جانے کو تیار تھا وہ، بنا ڈانٹ پھٹکار کیے اسے لے جانے کو تیار تھا وہ۔ اس نے لمحہ لگایا تھا کچن سے باہر تک جانے میں، مگر اسمیر کو حیرت تب ہوئی جب صحاب کے ساتھ مما بھی آتی نظر آئیں۔ صحاب انہیں دھیرے دھیرے چلاتے ہوئے گاڑی تک لائی تھی، اور مما کے جانے کا مقصد انہیں تب سمجھ آیا جب مما نے پھپھو سے بات کی تھی اسمیر کے لیے صحاب کے رشتے کی۔ یہ بات ان کے لیے قطعی انہونی تھی، پر وہ خوش تھیں اپنی بھتیجی کے نصیبوں پر۔ ان کی بہت سی دعائیں صحاب کے ساتھ تھیں۔ کل عید ہے پھپھو، اور میں آج آپ سے کچھ مانگنے آئی ہوں۔ مجھ سے؟ کیا میرا بچہ؟ میری خواہش پوری کر دینا پھپھو، میرے ابو کے مکان کو آباد کر کے اسے گھر بنا دیں۔ وعدہ کریں نا پھپھو، آج منع نہیں کریں گی۔ صحاب ٹھیک کہتی ہے، پھر اب تو صحاب کے لیے وہ گھر بالکل بھی ضروری نہیں رہا۔ اب کیوں خود کو کرائے کے مکان میں خوار کرتی ہیں؟ زہرا حیدر کے سمجھانے پر اور صحاب کی ضد پر وہ مان گئی۔ صحاب کے دل سے ان کے لیے جو فکر تھی وہ بہت حد تک کم ہو گئی۔ واپسی پر مما نے لاکھ کہا کہ بازار چلتے ہیں، مگر وہ نہیں مانی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، سب کچھ ہے میرے پاس، مہندی ہی لگوا لو۔ اچھا مجھے پسند نہیں ہے، اس نے قصہ ہی ختم کر دیا۔ مما بہت اداس سی ہو گئی تھی۔ ازمیر دیکھ چکا تھا گھر آ کر، جب صحاب نماز پڑھنے گئی تو وہ ان کے پاس آیا تھا۔ ان کے لیے عید کی جو شاپنگ کی تھی وہ سامان لے کر وہ بہت خوش ہو گئی۔ اور صحاب جب وہ ضدی ہے تو ازمیر تھوڑا کم ہی ہے، تو ازمیر کم تھوڑا ہی ہے۔ یو ڈونٹ وری مما، اس نے تسلی دی۔ صحاب نماز پڑھ کر سونے کے لیے آئی تو آنٹی کو سوتے پایا۔ آج وہ دن بنا دودھ لیے سو گئی تھی۔ وہ رحیم بھائی سے صبح کے کام کی تفصیل پوچھنے آئی تو ازمیر رحیم بھائی کو صبح کے لیے ہدایات دے رہا تھا، اور وہ جی بھیا کہہ کر سر ہلا رہے تھے۔ وہ مڑ گئی۔ صحاب پلیز جسٹ اے منٹ، وہ ایک دم اس سے مخاطب ہوا تھا۔ رحیم بھائی کو تمام بات سمجھا کر اب وہ اس کی طرف آیا تھا جو اس کے روکنے پر کھڑی تھی۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ کہیں، میں سن رہی ہوں، یہاں نہیں میرے بیڈ روم میں۔ مجھے نہیں جانا، جو کہنا ہے یہی کہہ دیں۔ تم شرافت سے چلو گے یا پھر رحیم بھائی کی موجودگی کا لحاظ کیے بنا میں تمہیں گود میں اٹھا کر لے جاؤں؟ اس سے کچھ بعید نہ تھا کہ یہ شخص ضد پر آ جائے، تو کرتا تھا ہر ضد پوری۔ مگر مجھے چائے بنانی ہے اپنے لیے، اس نے بہانہ گڑا۔ گڈ آئیڈیا رحیم بھائی، 2 کپ مزیدار سی چائے میرے کمرے میں لے آئیے گا پلیز۔ اس نے نازک ہاتھ تھاما اور رحیم بھائی کو ہدایت کرتا سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ صحاب نے ہاتھ کھینچا اور اس کے پیچھے چلتے ہوئے اس کے کمرے میں آئی تھی۔ اسمیر نے ایک بڑا سا شاپر اس کے ہاتھ میں تھمایا تھا۔ یہ کیا ہے؟ ہماری شادی کا پہلا گفٹ، کل عید ہے اور میں نے زندگی میں پہلی بار لیڈیز شاپنگ کی ہے، تمہاری فضول سی ضد کی وجہ سے۔ دیکھو تو پلیز، وہ یوں مخاطب تھا جیسے ان میں برسوں کی دوستی رہی ہو، بہت اچھا رشتہ ہو ان کے بیچ۔ صحاب کے چہرے پر اجنبیت کے رنگ برقرار تھے۔ صحاب پلیز، اور اگر میں یہ سب یہیں پھینک کر چلی جاؤں تو؟ آئی نو تم ایسا کبھی نہیں کرو گی، بیکاز یہ تمہاری نیچر کا حصہ نہیں ہے۔ تمہارا دل تو بہت پیارا ہے، نازک اور نرم، صرف محبت کرنے والا۔ آپ نے میرے دل کی ساری نرمی ہی چھین لی ہے۔ آئی ایم سوری۔ وہ قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا تھا، مگر تبھی دروازہ نوک کر کے رحیم بھائی چائے لے کر اندر آئے تھے۔ تھینک یو رحیم بھائی، اور ہاں، یہ آپ کا عید کا گفٹ ہے۔
उसने बेड पर से एक शॉपर उठाकर उन्हें थमाया तो वो शुक्रिया अदा करते बाहर चले गए। वो फिर से सिहाब की तरफ मुतवज्जो हुआ जो अब तक शॉपर थामे खड़ी थी। उसने कंधों से थाम कर उसे बिठाया, फिर खुद ही तमाम चीज़ें खोल कर दिखाने लगा। सूट, जूते, चूड़ियाँ, ज्वेलरी, हर चीज़ थी जो एक लड़की के सजने के लिए ज़रूरी होती है। मुझे इल्म ना था तुम्हें मेहंदी पसंद नहीं है, मैं ये ले आया था। आपको ये इल्म कैसे हुआ कि मुझे ये सब चीज़ें पसंद होंगी? आई रियली डोंट नो, मगर मुझे इतना पता है कि जब मैं तुम्हारे लिए ये सब ख़रीद रहा था तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मैं आपकी इस तब्दीली की वजह जान सकती हूँ? उसने अजमीर हैदर की आंखों में देखकर सवाल किया, जहाँ बेपनाह चमक उसे देर नजरें मिलाने न दे सकी। बिकॉज आई लव यू। एकदम ही उसका लहजा धीमा हो गया, बेइंतहा नरम और मोहब्बत से भरा। यस साहब, आई रियली लव यू। सिहाब के सारे वजूद में एक अजीब सा एहसास सरायत कर गया। वो मज़ीद यहाँ नहीं बैठ सकती थी, मगर अजमीर हैदर ने उसके जाने का इरादा जानकर उसके मंसूबे पर पानी फेर दिया और उसके जाने का रास्ता रोक लिया। मेरी बात अभी अधूरी है मिसिस, और आज तुम मुकम्मल बात सुने बिना यहाँ से नहीं जाओगी। मैं आपके किसी हुक्म की पाबंद नहीं हूँ। कम अज़ कम अब तो ये ज़िद छोड़ दो। अब तो तुम्हारा ये दावा भी मैंने गलत साबित कर दिया है। बहुत खुश है ना आप मुझे झुका कर? आपको लगता है आप फाते हैं? हाँ, मैं खुश हूँ तुम्हें पाकर, झुका कर नहीं। जब मैंने ये फ़ैसला लिया और एक इंतहाई कदम उठाया था तो मुझे खुद इल्म नहीं था कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। मेरे दिलो दिमाग में एक ही बात गड़कर रह गई थी कि तुम इस घर से चली जाओगी, और मैं हरगिज़ तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देना चाहता था। सिहाब, तुम्हारे आने से इस घर में मेरी और मम्मा की ज़िंदगी में जो तब्दीली आई है वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। हम सब तुम्हारे आदी हो गए थे। हाँ, ये भी सच है कि जब तुम इस घर में आई थी तो मुझे तुम पर ज़रा भी एतबार ना था। मुझे औरत से नफ़रत थी, और इसकी वजह तुम अच्छी तरह जानती हो। तानिया भाभी हमारे साथ जो कर गई थी वो भूलना बहुत मुश्किल है सिहाब। और जब तुम मम्मा की तरफ पड़ी तो मुझे लगा तुम मम्मा को ज़रिया बनाकर हमारे घर में दाखिल होना चाहती हो। शायद मैं कुछ गलत था, मगर मैं एक बार धोखा खा चुका था, इसीलिए मुझे हर इंसान को शक की नज़र से देखना पड़ता था। मम्मा ने जब अपनी केयर के लिए तुम्हारा नाम लिया तो मैं कतई राज़ी ना था, मगर मम्मा ने खुद तुम्हारी गारंटी ली थी। मैं उनकी ज़िद के आगे चुप कर गया। तुम्हें ले तो आया, मगर तुम्हारे हर फेल पर मेरी नज़र होती थी। मैं तुम्हें हर कदम पर परखता था, तुम हर बार मेरे शक को झूठ में बदल देती। तुम्हें तुम्हारी फुप्पो के घर ले जाने की जिम्मेदारी भी इसीलिए ली थी मैंने कि मैं ये साबित कर सकूं मम्मा के आगे कि तुम भी तानिया की तरफ फ्रॉड हो। बट आई वॉज रॉन्ग। तुमने अपनी नेक नीयती, अपनी सादा दिली और मोहब्बत करने वाली फितरत से ना सिर्फ मम्मा बल्कि मेरे पूरे घर को अपना बना लिया, मुझ समेत। अगर शायद मुझे इतराक ना हो सका उस रात जब मैंने तुम्हारी इंसल्ट की, तो बिलीव मी रात भर ना सो सका मैं। सहरी में ये सोच कर तुमसे एक्सक्यूज़ करूँगा मैं कुछ मुतमईन था, मगर जब मुझे पता चला कि तुम चली गई हो तो मेरी हालत पागलों सी हो गई। तुम्हें से मेरी जिद, मेरा गुस्सा, ये ईगो भी कह सकती हो, मगर मुझे आज इस चीज़ का इतराफ़ है कि ये घर तुम्हारे वजूद से मुकम्मल लगने लगा था। मुझे अपने घर में दिन रात तुम्हें देखने की इस कदर आदत हो गई थी कि वो 3 दिन तुम्हारे बिना पता नहीं कैसे गुजरे। मम्मा ने मुझसे कहा था तुम नहीं आओगी, किसी सूरत भी नहीं। इसीलिए मुझे अपना रवैया बहुत सख्त करना पड़ा कि मेरे नरम अंदाज पर शायद तुम ना आती, और मुझे हर सूरत तुम्हें यहाँ लाना था। और तुम्हारे आने के बाद मेरा घर फिर से मुकम्मल लगने लगा था मुझे। बट मिसेस वसीम ने फिर से मेरा दिमाग हिला दिया। उस दिन भी वही तुम्हारे जाने की वजह बनी थी। वो तो मम्मा के पीछे ही पड़ गई थी कि उन्हें हर हाल में अपने बेटे के लिए तुम्हें ही बहू बना कर ले जाना है। मैं अपनी फीलिंग से कतई बेखबर था, मगर ये बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि कोई तुम्हें इस घर से ले जाए। मुझे लगता था कि तुम मेरी मम्मा की ज़रूरत हो, बस तुम्हें उम्र भर यहाँ रोकने के लिए मुझे ये करना था। बिलीव मी मिसेस, मेरा मकसद तुम्हें झुकाना नहीं था। गुस्से में तुम्हारी बात के जवाब में मैंने ये कहा था। बट बाई गॉड, तुम मेरी ज़िद नहीं थी मिसेस वसीम। मुझे मेरी मर्ज़ी के बगैर अपने बेटे के लिए ज़बरदस्ती तो नहीं ले जा सकती थी ना। मैं जानता था मम्मा ने तुम्हारे लिए जो भी फ़ैसला करना था वो तुम चुपचाप मान जाती। मान तो मैं आपकी ज़बरदस्ती पर भी गई थी। मेरे अपने वजूद की तो अहमियत है ही नहीं। मेरे माँ बाप तो मेरा सब कुछ साथ ले गए थे, मगर जीना तो है ना जब तक सांसें बाकी हैं। आप जानते थे कि फुप्पो के घर में मेरी क्या हैसियत है। मैं कतई तन्हा थी और आपने मेरी इसी बेबसी को अच्छा यूज़ किया था। आपको पता था कि मुझे पूछने वाला कोई नहीं है, बेआसरा लड़की है। जो आपकी मर्ज़ी हुई आपने मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला कर दिया। आफ्टर ऑल मैं आपके घर में सर्वेंट थी, आप मेरे मालिक थी। मुझे खाने को रोटी देते थे, पे देते थे। भला आपको तो ये हक़ था ना कि आप मेरे लिए जो चाहें सोच लें और जब चाहें जो दिल में आए फ़ैसला कर लें। मैं तो बोलने के हक़ ही नहीं रखती थी ना। यूँ भी आपके बकौल में तो यहाँ दौलत के लालच में आई थी, आपको फंसाने। आप तो ख़ुद को बहुत समझदार समझते हैं, और अब आपके इस कदम ने क्या साबित किया? अगर मेरी ख्वाहिश आपकी दौलत ही आपको पाना होता तो मुझे इस फैसले पर इतना शदीद सदमा ना होता। मेरे नज़दीक दौलत बहुत कुछ है, मगर सब कुछ नहीं। मेरे अंदर इंसानियत ज़िंदा है मिस्टर अजमेर। मुझे आंटी से उनसियत थी, वो अच्छी लगती थी, बस इसलिए उनकी खातिर मैं यहाँ आई। आपका हर रवैया सहा, आपकी नफ़रत बर्दाश्त की, क्योंकि आंटी ने मुझे आपके इस बिहेवियर की वजह बता दी थी। मैं समझ सकती थी कि हर इंसान पर एतबार करना आपके लिए बहुत मुश्किल है, मगर आपने तो मेरे वजूद, मेरे किरदार को इल्ज़ाम दे दिया। मैं वो भी सह गई और चली गई, मगर फिर जो आपने मेरे साथ किया
मुझे पूछे बिना मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ आपने मुझसे मेरी शनाख्त छीन ली। तुम्हारी शनाख्त छीनी नहीं है, तुम्हें अपना नाम दिया है अहमक लड़की। तुम्हें इतनी सी बात समझ नहीं आ रही कि मेरे नाम के बिना तुम इस घर में कैसे रह सकती थी। लोग कभी भी ये बात कबूल नहीं कर सकते थे और कोई रास्ता था तुम्हारी नज़र में। और सबसे बड़ी बात, जो इत्मीनान, जो भरोसा मुझे तुम पर है, वो किसी और लड़की पर कभी नहीं हो सकता। बहुत सेल्फिश इंसान हैं आप, सिर्फ अपनी ज़ात और ख़ुद से जुड़ी ख्वाहिशें अजीज़ हैं आपको, किसी और की कोई परवाह नहीं। सिहाब ने पूरी कोशिश की कि कम अज़ कम इस शख्स के सामने कमज़ोर ना पड़े, मगर वो हार गई और बुरी तरह रो दी थी। अज़मीर हैदर जानता था कि उसके दिलो दिमाग पर बहुत बोझ है, मगर सिहाब का रोना उसे तकलीफ़ दे रहा था। सिहाब प्लीज़, उसने सिहाब की गोद में तेरे उसके हाथ को अपने हाथों में लिया था। मैं अपनी हर ज़्यादती का एतराफ़ करता हूँ और मैं इस सब के लिए तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। प्लीज़ मिसिस, आई एम सॉरी। क्या आपके सॉरी से सब कुछ बदल जाएगा? नहीं, बट मिसिस, तुम्हारे जाने से यहाँ सब बदल जाता। तुमने सही कहा, मैं सेल्फिश हूँ। कम अज़ कम मुझे ये ज़रूर सोचना चाहिए था कि मेरा एक कदम सरासर तुम्हारे लिए जुर्म है। तुम कतई खुश नहीं। मैंने सिर्फ खुद को और मम्मा को सामने रख कर ये कदम उठा लिया। तुम्हारी ज़ात, तुम्हारी रज़ा को अहम ना समझा। ये तो याद रहा कि तुम चली गई तो फिर से हम अधूरे हो जाएंगे, मगर ये भूल गया कि तुम भी हमारे साथ रहना चाहती हो या नहीं। तुम्हें पाकर तो मैं खुश हूँ, मगर तुम तंग आ गई हो ना मेरी ज़िद से। मेरे गुस्से ने तुम्हें मुंतफिर कर दिया और मुझे नफ़रत करना नहीं आती अज़मीर हैदर, और ना मैं आपकी तरह सख्त दिल रखती हूँ। उसने अज़मीर के दोनों हाथों में दबा अपना हाथ छुड़वाया और आंसू से तर चेहरा साफ़ किया था। मगर मुझे किसी पर बोझ बनना मंजूर नहीं। ऐसा क्यों सोचा तुमने कि तुम मिसिस प्लीज़ यार बस भी कर दो। क्यों भगो भगो कर जूते मार रही हो? जो चाहे सजा दो, मगर अगर आप जहरा आंटी के बेटे ना होते तो मैं आपको अच्छी तरह पूछती, मगर अब मेरा कोई भी गलत कदम उन्हें हर्ट कर सकता है। अच्छा जी, तुम भी मम्मा को ही इशू बनाकर मुझ पर एहसान करना चाहती हो? यानी आपने मुझ पर एहसान किया है? मोहब्बत की है, बस इजहार का तरीका नहीं आया था। समझ ना सका कि मेरा दिल क्या चाहता है। यूँ कहे ना, अन्ना पर ज़रब लगती थी एक लड़की से, ये कहते हुए कि आप मुझसे हार गए, आप गलत थे। उसने अज़मीर हैदर की आंखों में देखकर उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा था, मगर उसकी आंखों में उतरी मोहब्बत और अनोखी शरारत ने उसे जल्द ही आंखें झुकाने पर मजबूर कर दिया। मैं तुमसे हार गया, मैं मानता हूँ मैं गलत था। तुम्हारी सच्चाई ने अज़मीर हैदर को फ़तह कर लिया सिहाब। तुम मेरा भरोसा हो, मेरा यकीन। दोनों हाथों के प्याले में उसका पाकीज़ा चेहरा लिए वो इतराफ़ कर रहा था। मेरा फ़ख्र भी तुम हो, और है ना अभी तुमसे ज़्यादा मुझे कुछ अजीज़ नहीं। मुझे खुद पता नहीं चला मिसिस, तुमने कब धीरे धीरे मुझसे छीन लिया। अब ये हाल है कि खून की जगह मेरे रगों पे में तुम दौड़ रही हो। हाँ, मुझे कबूल है कि मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ। आई लव यू सो मच। और ये कहते हुए मुझे ना कोई शर्मिंदगी है और ना ही किसी अना की फ़िक्र। उसे तवक्को ना थी उसके जवाब में अज़मीर हैदर का ये रिएक्शन होगा कि उसकी जान अज़ाब में आ जाएगी। उसका दिल बुरी तरह धड़क उठा था और आंखें खोले या पलके तक झपकने की हिम्मत ना थी उसमें। अज़मीर प्लीज़, वह मुश्किल उसके लब हिले थे। उसकी सूरत देखकर वो उसकी कैफियत का अंदाज़ा बखूबी लगा सकता था। उसे मज़ीद तंग करने की बजाय उसने नरमी से हाथ हटा लिए थे, मगर सिहाब के लिए तो नज़रें उठाना तक मुश्किल हो रही थी। मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। कुछ देर बाद जब उसे लगा कि उसकी हिम्मत मजतमा हो गई है और वो सामने बैठे शख्स से बात कर सकती है, तो धीरे से आ बैठी थी, मगर उसी पर अज़मीर ने बाजू दराज करते हुए कंधे से थाम कर उसे खुद से बिल्कुल करीब कर लिया था। जहाँ तक मेरी नॉलेज है तो निकाह के बाद तुम्हारा और मेरा एक ही कमरा होगा, तो यानी तुम अपने कमरे में हो। उसकी इंतहाई गुर्बत और फिर शोखो शरारती लहजा और आंखों में उतरी बेखुदी ने सिहाब की बोलती बंद कर दी थी। मुझे आंटी के पास जाना है, और अगर मैं ना जाने दूँ तो मैं रोने लगूंगी और चीख चीख कर सबको बुला लूँगी। रियली? फिर कोशिश कर लो, मेरे पास तुम्हें चाहने और छूने दोनों का पक्का सर्टिफिकेट है डियर मिसिस। तुम्हारी कोशिश बेकार ही होगी। अज़मीर प्लीज़, मुझे जाने दें। जब उसे यकीन हो गया कि बहसला हासिल है तो मिन्नत करने लगी। कॉमन यार, चांद रात है आज, खुशियों भरी रात। ये रात हमारे लिए मुसर्रतें लेकर आई है ईद के दिन की, और तुम भी तो मेरी खुशी हो और मेरे घर के लिए मुसर्रत बनकर आई हो। तो देखो ना, मैं तुम्हारे लिए ईद का गिफ्ट लेकर आया हूँ और तुमने मुझे इखलाकन भी थैंक्स तक नहीं कहा, मगर मुझे तुमसे थैंक्स नहीं, गिफ्ट चाहिए। मोहब्बत भरा तोहफ़ा दोगी ना? अज़मीर ने चाहत से अपनी गिरफ्त मज़ीद मजबूत की थी। मेरे पास आपके लिए सिर्फ दुआएं हैं, क्योंकि मेरा आइडियल थे आप, और अब सिर्फ आप मेरे हैं। उसके मोहब्बत भरे अल्फाज वाकई तोहफ़ा थे अज़मीर हैदर के लिए। उसने उसे दोनों बाहों में भर के थैंक्स कहा था अपने रब को। ख़त्म शुद्ध जी। तो ये था हमारा आज का नावल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। अच्छा रिस्पांस दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आज की कहानी आप लोगों को कैसी लगी। तो आप लोगों की राय का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। ठीक है जी।
जी, तो नॉवल का नेम था तुम्हारे बिन नहीं रहना बाय आबदा सबीन। उम्मीद करती हूँ कि कहानी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। अच्छा रिस्पांस दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आज की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगी। ठीक है जी। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि ईद के पहले वाले भी और बाद वाले दिन भी बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, तो बस मेरी मजबूरी ही समझ लें कि आजकल मेरी मसरूफियात कुछ बहुत ज़्यादा हैं। तो कमेंट सेक्शन अगर एक दो दिन एक आध वीडियो में हम नहीं देख पाते तो आप लोग प्लीज़ एडजस्ट किया करें, वो हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में देखा करेंगे। तो आज भी मेरी मसरूफियात बहुत ज़्यादा हैं, बहुत से ऐसे काम हैं जो मुझे आज करने हैं, बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ मुझे आज जाना है, तो मेरी मसरूफियात बहुत ज़्यादा हैं। तो आज के कमेंट सेक्शन के लिए माजरत। कमेंट सेक्शन अब हम इंशाल्लाह कल की वीडियो में देखेंगे। आप लोग आज का नॉवल एंजॉय करें। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगी। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। तो अब हम इंशाल्लाह हाज़िर होंगे कल नए नॉवल के साथ, नए किरदारों के साथ। तब तक के लिए आप लोग आज की स्टोरी एंजॉय करें और मुझे इजाज़त दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।